यहाँ तक पहुंचकर डायरी खामोश हो गई थी। तानिया ने फौरन अगला सफ़ा पलट कर देखा और फिर बाकी के सारे वर्क पलट कर देख लिए। हर वर्क ज़्यादा था। तानिया ने खिड़की से बाहर आसमान को देखा जिस पर रोशनी धीरे धीरे बिखरती जा रही थी। पूरी रात डायरी पढ़ने से अब उसकी आंखें बुरी तरह दुख रही थी। वो आंखें बंद करके सीधी लेट गई। पिछली रात इंकशाफात की रात थी। वो गहरे सांस लेती खुद को उस आसेब चिकन कैफे से आज़ाद करने की कोशिश करती रही। दास्तान एक अजीब मोड़ पर आकर रुक गई थी। तानिया सोचने लगी, आगे क्या हुआ होगा? उस रात वो टेलीफोन किसका था? क्या वजदान का? उसने क्या कहा होगा? और अगर रात को आने वाला फोन वजदान का था तो जब दिन भर मलीहा उसे ढूंढती रही तो वो क्यों नहीं मिला? वो उस दिन लाइब्रेरी क्यों नहीं आया था? और फोन पर कहीं उसने ये तो नहीं कह दिया होगा कि मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता, अल्लाह हाफिज वगैरह वगैरह? नहीं, उसने फौरन ही अपने कयास को रद्द कर दिया। अगर ऐसा होता तो मलीहा पापा से शादी कर लेती और पापा से शादी के बाद तो उसे कसर फारूकी में ही होना चाहिए था। मगर वो तो कहीं नहीं है, कोई उसका नाम लेना तक गवारा नहीं करता। तो क्या वजदान ने फोन पर अपने न आने की वजह बताकर माजरत कर ली थी और इसके बाद मलीहा ने दादा जान के सामने शादी से इनकार कर दिया होगा? मगर दादा जान तो फैसला वापस नहीं लेने वाले थे। तो फिर ये हो सकता है कि मलीहा ने उनकी मर्जी के बगैर वजदान से शादी कर ली हो, लेकिन ऐसा होना भी मुश्किल है। मलीहा ने कहा था वो अपने बाबा जान को छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। अपने दूसरे कयास को भी रद्द करते हुए उसने सोचा और जिद भी हो गई। लेकिन अगर ये नहीं हुआ था, वो नहीं हुआ था तो आखिर हुआ क्या था? मलीहा अचानक ही कहाँ गुम हो गई? उसने आखिर क्या किया था जो उसका जिक्र खुद उसके ही घर में बैन हो गया? और बरसों गुजर जाने के बाद भी ना तो उसने कभी कसर फारूकी में कदम रखा और ना कभी किसी की जबान पर उसका नाम ही आया। और पापा और दादा जान के दरमियान मौजूद खलीज की शुरुआत कब और कहां से हुई? मंगनी की रात तक तो सब ठीक था, फिर क्यों पापा दादा जान से मुतनफिर हो गए? वो लुचती हुई उठ बैठी, क्या मुश्किल है? मैंने सोचा था मलिया की डायरी कसर फारूकी के राजों पर से पर्दा उठा देगी, पर इसने तो और भी कई मौमों को जन्म दे दिया है। कितनी अजीब सी बात है। पापा जो मामा से इतनी मोहब्बत करते हैं, मामा से पहले किसी और को चाह चुके हैं, मगर पापा की मोहब्बत तो मुकम्मल होने जा रही थी, अधूरी कैसे रह गई? कहानी की हर कड़ी बीच से गायब हो गई है और ऐसा कोई नहीं जो बता सके कि हकीकत में क्या हुआ था। उसने गहरा सांस खींचते हुए खुद को रिलैक्स किया और एक नए रुख पर सोचने लगी। इस कहानी के 4 ही बुनियादी किरदार हैं जो कि सच पर से पर्दा उठा सकते हैं, मगर 2 किरदार तो जबानबंदी के ओहद पर कारफरमा हैं, तीसरा किरदार मंजर से ही गायब है और चौथा किरदार अचानक कोई ख्याल आया था। वजदान मुस्तफ़ा, ये शख्स मेरे लिए यकीनन अजनबी है, मगर ये नाम नहीं। जस्टिस वजदान मुस्तफ़ा, ये महज मेरा अंदाज़ा है, मगर तस्दीक तो करनी पड़ेगी। एएसपी शयान मुस्तफ़ा, मैंने सोचा था तुमसे दोबारा कभी नहीं मिलूंगी, लेकिन अगर मुझे वजदान मुस्तफ़ा से मिलना है तो तुमसे एक आखिरी मुलाकात नागुज़ीर हो गई है। उसने दिल में कहा। दादा जान शाम को आने वाले थे, लेकिन तानिया रिस्क नहीं लेना चाहती थी। वो डायरी उठाकर दादा जान के कमरे में आ गई और डायरी एहतियात से वापस उसी जगह रख दी जहाँ से कल उसने उठाई थी। उसके बाद वो अपने कमरे में आई। वो ऑफिस जाने की तैयारी करने लगी। उसने महसूस किया था आजकल पापा उस पर कुछ ज्यादा ही नजर रखे हुए हैं। उन्होंने तानिया से तो कुछ नहीं कहा था, मगर उनकी नजरें अब हर वक्त तानिया को खोजती रहती थी और तानिया नहीं चाहती थी कि उसकी तरफ से कुछ ऐसा हो कि वो चौंक जाए। आधे घंटे में तैयार होकर वो डाइनिंग टेबल पर चली आई। गुड मॉर्निंग मामा, गुड मॉर्निंग पापा। रोज की तरह ही आज भी दुपट्टा और फाइल उसने बाजू में दबोचे हुए थे। बैग समेत बाकी सब कुछ साथ वाली चेयर पर ढेर करते हुए उसने हाथ में पकड़ा मोबाइल भी यूं ही कुर्सी पर डाल दिया। नजर का चश्मा फिसलकर नाक की नोक पर आ टिका था, जिसे नूरुल हुदा ने हाथ मार के सही करते हुए जवाबन उससे गुड मॉर्निंग कहा था और फिर से अखबार के सफ़े उलटने लगे थे। मरियम ने किचन की तरफ आवाज लगाई, बहादुर, तानिया के लिए नाश्ता ले आओ। तानिया नाश्ता कर रही थी कि नूरुल हुदा ने अखबार साइड पर डालते हुए मरियम से जूस के लिए कहा।
पापा, वैसे आपकी ये आदत काफी अलग सी है। तानिया चोर नजरों से उन्हें देख रही थी। कौन सी आदत? वो समझे नहीं। यही, लोग चाय के साथ अखबार पढ़ना पसंद करते हैं और आप अखबार पढ़कर जूस पीते हैं। ये आदत मेरी नहीं, किसी और की थी। उनके मुंह से ये एतराफ़ सुनकर तानिया को वाकई हैरत हुई थी। उसे अंदाजा नहीं था कि नूरुल हुदा इतने आराम से ये बात कह देंगे, जबकि इस एतराफ़ के पीछे एक पर्दा नशीन का नाम छुपा है। आपने क्यों अपना ली? ये आदत किसकी थी? उसने जानबूझकर नहीं पूछा कि जवाब आने की तवक्का नहीं थी। नूरुल हुदा ने उसकी तरफ देखे बगैर कहा, कुछ लोग होते हैं जिनकी हर चीज अपना लेने को दिल करता है, यहाँ तक कि आदतें भी। पापा, आपने कभी स्मोकिंग की है? कुछ देर खामोशी से नाश्ता करने के बाद उसने फिर पूछा। इस बार नूरुल हुदा ने कुछ चौंक कर उसकी तरफ देखा। तानिया थोड़ा सा गड़बड़ा गई। अपनी पुरतजस्सुस फितरत पर गुस्सा भी आया, मगर अब तो सवाल कर चुकी थी। अनजान सी बनकर ऑमलेट को प्लेट में नचाती रही। तुम ये सवाल क्यों पूछ रही हो? ऐसे ही, उसने सरसे से अंदाज में कहा। हम आदतों पर बात कर रहे हैं और अक्सर मर्दों को सिगरेट पीने की आदत होती है, बस इसीलिए पूछ रही हूँ। लेकिन नूरुल हुदा को कभी भी सिगरेट पीने की आदत नहीं रही। मरियम ने कहा तो नूरुल हुदा बोले, नहीं मरियम, मैं स्मोकिंग किया करता था। तुम स्मोकिंग करते थे? वो हैरान हुई। लेकिन मैंने तो कभी तुम्हारे हाथ में सिगरेट नहीं देखा। शादी से काफी अरसा पहले मैंने स्मोकिंग छोड़ दी थी, वरना लंदन में रहते हुए और फिर पाकिस्तान आने के बाद भी मैं कुछ अरसे तक चेन स्मोकर हुआ करता था। इसका मतलब है तुम शादी से पहले काफी अलग थे और शादी के बाद तुमने बहुत सी आदतें बदल ली। वो दोनों आपस में बात कर रहे थे। तानिया नाश्ता कर चुकी थी। नैपकिन से हाथ साफ करते हुए उसकी नजर टेबल पर नूरुल हुदा के सामने रखे उनके वॉलेट पर पड़ी। वो डायरी में लिखी हर बात की तस्दीक कर लेना चाहती थी। उसने हाथ बढ़ाकर वॉलेट उठा लिया और फिर बड़े सरसरी अंदाज में नूरुल हुदा का शनाख्ती कार्ड निकाल कर देखने लगी। नाम नूरुल हुदा फारूकी, वालिद का नाम मजहर फारूकी। इतने सामने की बात न जाने मैंने पहले कभी क्यों नोट नहीं की, उसने सोचा और कार्ड वापस वॉलेट में डालकर वॉलेट टेबल पर रख दिया और नॉर्मल से अंदाज में चाय पीने लगी। नूरुल हुदा उसकी हरकत को नोट कर चुके थे, मगर मतलब अखज़ नहीं कर सके, इसलिए कुछ पूछा भी नहीं। वो अपना जूस खत्म कर चुके थे। टेबल से वॉलेट और दूसरी चीजें उठाकर जाने लगे तो तानिया बोली, पापा, आज मैं आपके साथ जाऊंगी। मेरी गाड़ी में काम निकल आया है। आज ड्राइवर मैकेनिक के पास ले जाएगा, मगर मैं पहले फैक्ट्री जाऊंगा। मुझे ऑफिस छोड़कर चले जाइएगा ना प्लीज। आखिर में उसने प्लीज को लंबा खींचा। वो हंसकर बोले, ठीक है, चलो फिर आप गाड़ी में चलकर बैठे, मैं बस 2 मिनट में आती हूँ। वो बोलकर जल्दी जल्दी चाय पीने लगी। बाप को ड्राइवर बना दो। नूरुल हुदा ने उसके सर पर धप लगाई और जाने लगे। सुनो, शाम में जल्दी घर आ जाना, मरियम ने याद आने पर पुकार कर कहा। नूरुल हुदा मुस्कुराते हुए पलटे और कुर्सी पर कोहनी टिका कर झुकते हुए उन्हें गहरी नजरों से देखते हुए जुमानी अंदाज में बोले, क्या बात है, आज बड़े अरसे बाद शाम में जल्दी घर आने की फरमाइश की है। तानिया को उनके अंदाज पर एकदम से हंसी आ गई। उसने फौरन चाय का कप मुंह से दूर किया, वरना चाय उसके कपड़ों पर झलक जाती। मरियम को नूरुल हुदा की आंखों से ज्यादा तानिया की हंसी ने ब्लश कर दिया था। बच्चों का तो ख्याल कर लिया करो, वो आंखें निकाल कर बोली। बच्चे अब बड़े हो चुके हैं, इन पर कुछ असर नहीं हुआ था, मरियम जिद होकर बोली। इसीलिए तो कह रही हूँ। अच्छा तो ये बात है, वो जैसे असल मसले को समझ गए थे। उन्होंने गाड़ी की चाबी तानिया को पकड़ाकर कहा, कब छोड़ो, चाय ऑफिस में पी लेना और अब तुम जाकर गाड़ी में बैठो, मैं 2 मिनट में आता हूँ। नूरुल हुदा, मैं तुम्हारा क्या करूँ? बेइख्तियार मरियम की जुबान से निकला और हॉर्न दबाकर हंसी रोकती हुई तानिया चाबी पकड़कर कप रखती अपना साजो सामान उठाकर बाहर भाग गई। 2 मिनट बाद जब नूरुल हुदा कार की ड्राइविंग सीट पर आकर बैठे तो उनकी मुस्कुराहट देखकर तानिया भी मुस्कुराने लगी। नूरुल हुदा ने उसे मुस्कुराते देखा तो जरा रौब से बोले, तुम हंस क्यों रही हो? वो भी उनकी बेटी थी। झिझके बगैर बोली, पापा, आपने कभी नोट किया है, मामा शर्माते हुए बहुत खूबसूरत लगती हैं। उसे मरूब ना होते देखकर नूरुल हुदा ने भी ड्रॉप डालने का प्रोग्राम मुलतवी कर दिया और हंसकर बोले, हाँ, मगर वो शर्माती बहुत कम है। खास तौर पर कल रात डायरी पढ़ लेने के बाद तानिया को नूरुल हुदा की मरियम से मोहब्बत को देखकर मुतमईन बल्कि खुश होना चाहिए था,
मगर ना जाने क्यों गाड़ी स्टार्ट करते नूरुल चेहरे पर मध्यम सी मुस्कुराहट देखकर वो अचानक अजरदा सी हो गई थी। क्या पापा को मलिहा जरा भी याद नहीं? उसने दुख से सोचा था। शाम को उसकी वापसी हुई तो खिलाफे मामूल नूरुल हुदा भी उसके साथ थे। उन दोनों के पहुंचने से पहले अजहर फारूकी वापस आ चुके थे और अब फ्रेश होकर लाउंज में सबके साथ बैठे थे। उनसे मिलकर तानिया अपने कमरे में आ गई। फिर फ्रेश होकर चेंज करने के बाद लाउंज में आई तो नूरुल हुदा भी चेंज करके वहां आ बैठे थे। और अब वो मरियम और बाबा जान तानिया की शादी का टॉपिक लेकर बैठे थे। तानिया किसी रद्द अमल के बगैर चुपचाप दादा जान के बराबर सोफे पर बैठ गई। उसके दोनों भाई भी वहां थे, मगर जाहिर है इस टॉपिक में उनके बोलने की गुंजाइश कहाँ थी। वो दोनों आराम से अलग थलग बैठे एक दूसरे के कान में सरगोशियां कर रहे थे। तुम दोनों ने अंसर के माँ बाप से कोई बात नहीं की? बाबा जान पूछ रहे थे। नूरुल हुदा ने जवाब दिया, नहीं, मगर शायद वो और इंतजार नहीं करना चाहते। आज तैमूर मेरे ऑफिस से आया था और हम सबको अपने घर डिनर पे बुलाया है। कल शाम अरूसा आई थी, उसने मुझसे भी डिनर के लिए कहा था। सुबह मैं तुमसे यही कहने वाली थी, लेकिन तुम तो। मरियम ने बात अधूरी छोड़ दी। नूरुल हुदा सुबह की बात को याद करके मुस्कुराए, फिर संजीदा होकर बोले, डिनर के लिए इनकार नहीं किया जा सकता और वो लोग शादी की बात भी जरूर करेंगे। बिल्कुल, मरियम ने तायद की। अब आप दोनों तय करें कि इस बात का जवाब क्या दिया जाए। नूरुल हुदा से पहले ही बाबा जान टोक कर बोले, हम दोनों ये बात कैसे तय कर सकते हैं? ये तो तानिया फैसला करेगी कि उसे अंसर से शादी करनी भी है या नहीं। तानिया ने चौंक कर उनकी तरफ देखा। उसे बाबा जान के अल्फाज पर कभी भी हैरत नहीं होती अगर वो मलिहा की डायरी न पढ़ चुकी होती, मगर अब वो हैरत से उन्हें देख रही थी। बोलो तानिया, तुम क्या चाहती हो? नूरुल हुदा ने उसे अपनी तरफ मतवज्जा किया। मैं क्या चाहती हूँ? वो उनके अल्फाज पर खोसी गई। भला मैं क्या चाह सकती हूँ? उसने आहिस्ता से कहा। फिर भी बेटा, तुमने कुछ तो सोचा होगा। वो इसरार कर रहे थे। तानिया चुप सी हो गई। बाबा जान ने भी उसे चुप देख कर टोका। बोलो तानिया, जवाब दो। अब वो क्या जवाब देगी? आपने क्या सुना नहीं? खामोशी नीम रजामंदी होती है। मरियम उसकी खामोशी को उसका इकरार समझकर मुतमिन सी होकर बोली तो बाबा जान की रूह तक किसी ख्याल से कांप गई थी। खामोशी सिर्फ रजामंदी नहीं होती मरियम, कभी कभी खामोशी जबरन भी होती है। अपने साथ लगाकर तानिया की पेशानी चूमते उन्होंने मजीद कहा, तानिया जवाब देगी और अपनी जिंदगी का फैसला वो अपने अल्फाज में करेगी। उसकी वाज़ेह रजामंदी के बगैर तुम अरूसा या तैमूर से कोई बात मत करना। बड़ों के फैसले बच्चों की जिंदगी से बड़े नहीं होते। वो कतियत से बोलते तानिया के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो रहे थे। तानिया ने हमेशा अपने लिए उन्हें पुरशफ़क़त पाया था, मगर अब वो जानती थी कि खुद अपनी बेटी के लिए उनके दिल में कोई नरमी नहीं थी। आखिर मैं इनकी लगती ही क्या हूँ? उसने सोचा, सिर्फ भतीजे की बेटी, और मेरी खामोशी का भी कितना ख्याल है। लेकिन वो जो उनकी बेटी थी, उनके पैरों पर सर रख कर रोते हुए फरियाद करती रही और इनका दिल नहीं पसीजा। क्या दोगला मेयार है। खौफजदा अंदाज में सोचते हुए वो उनसे अलग होकर दूर हो बैठी। उसे एकदम एहसास हुआ कि वो मलिहा के हक पर कब्जा जमा कर बैठी है। उसने अपने चेहरे के तासुरात तो काबू में रखे, मगर आंखों से नागवारी झलक रही थी। किसी और ने तो इसकी बेजारी को महसूस नहीं किया था, मगर नूरुल हुदा ना सिर्फ महसूस कर चुके थे बल्कि हैरान भी थे। तानिया के तो बाबा जान के साथ बैठना भी दो भर लग रहा था। वो उठी और अपने कमरे में जाने लगी। सीढ़ियां चढ़ते हुए उसके जहन में स्पार्क हुआ था। वो रुकी और मुड़ते हुए नूरुल हुदा को देखने लगी। आज उसे समझ आ गया था कि क्यों बाबा जान की तानिया के लिए मोहब्बत नूरुल हुदा के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। मैं जान गई हूँ बाबा, आप मलिहा को नहीं भुला सके। आप आज भी उससे मोहब्बत करते हैं, आज भी उसकी तकलीफ आपको बेचैन किए हुए है। सुबह इस ख्याल ने उसे अफसरदा कर दिया था कि नूरुल हुदा को मलिहा याद नहीं, और अब इस तसव्वुर ने उसे बेचैन कर दिया कि नूरुल हुदा मलिहा को नहीं भूले थे। अधूरी मोहब्बत की याद किस कदर दर्द देती है, ये मुझसे बेहतर कौन जान सकता है। उसने कल्ब से सोचा था। शयान अपने फादर की वजह से आजकल कराची में ही था और तानिया उसे नजरअंदाज कर रही थी, इसीलिए वो दोबारा वजदान मुस्तफ़ा की इयादत के लिए अस्पताल नहीं गई। लेकिन वो फायजा से उनकी खैरियत दरियाफ्त करती रहती थी। फिर फायजा से ही उसे पता चला कि वजदान अब घर जा चुके हैं। उन्हें मेजर अटैक हुआ था। तानिया ने सोचा, वो कुछ दिन मजीद रेस्ट कर ले तो उनसे मिलने चली जाएगी।
ان کے ہسپتال سے ڈسچارج ہونے کے 2 ہفتے بعد شام میں تانیہ ان سے ملنے ان کے گھر جا پہنچی۔ ڈائری میں جو ایڈریس وجدان کے گھر کا لکھا تھا وہ PECHS کالونی کے کسی بنگلے کا تھا، جبکہ تانیہ اس وقت گلشن اقبال میں تھی۔ پہلے تو تانیہ نے بھی ان 2 الگ پتوں والی بات کو محسوس کیا تھا، پھر اس نے سوچا ایک بار جا کر معلوم کر لینے میں کوئی حرج نہیں۔ گاڑی گیٹ کے باہر پارک کر کے اس نے سرمئی گیٹ والے بنگلے کی بیل بجا دی۔ واچ مین نے چھوٹا دروازہ کھول کر باہر جھانک کر پوچھا، آپ کو کس سے ملنا ہے؟ میں شایان کی دوست ہوں، کیا وہ گھر پر ہیں؟ جی نہیں۔ گڈ، تانیہ نے دل میں کہا۔ وجدان مصطفیٰ تو ہوں گی؟ جی وہ تو ہیں۔ تو پھر ان سے جا کر کہو میں ان سے ملنا چاہتی ہوں۔ وہ جی اچھا کہہ کر چلا گیا تو تانیہ سوچنے لگی، یہاں تک تو آ گئی ہوں، لیکن یہ کیسے پہچانوں گی کہ یہ وجدان مصطفیٰ وہی وجدان مصطفیٰ ہیں یا نہیں؟ خیر دیکھا جائے گا۔ اس نے سر جھٹک کر واچ مین کو دیکھا جو اسے اندر آنے کو کہہ رہا تھا۔ تانیہ گیٹ سے اندر آئی اور پھر ملازم نما کسی لڑکے کی رہنمائی میں لان کے بیچ بنی روش پر چلتی گھر کے اندر پہنچ گئی۔ اسے ڈرائنگ روم میں بٹھانے کا تکلف نہیں کیا گیا، بلکہ ملازم اسے لاؤنج میں لے آیا۔ لاؤنج میں قدم رکھتے ہی تانیہ کی نظر سامنے دیوار پر لگی پینٹنگ پر پڑ گئی تھی۔ وہ سیدھی اس پینٹنگ کی طرف آ گئی۔ خوش زمین، بنجر درخت، آگ اگلتا سورج اور وہ درویش منچ۔ خوشی سے بے قابو ہوتی تانیہ نے کیپشن پڑھا، عشق آتش۔ یہ وہی پینٹنگ ہے اور میرے خدا اس کا مطلب ہے میرا اندازہ ٹھیک تھا۔ ملازم اسے چھوڑ کر جا چکا تھا اور وہ بچوں کی طرح خوش ہوتے لاؤنج کے صوفے پر آ بیٹھی، لیکن اسے فوراً ہی اٹھ جانا پڑا۔ پینٹنگ دیکھنے کے چکر میں اس نے کسی اور طرف دیکھا ہی نہیں تھا، مگر اب اس کی نظر لاؤنج کی دیوار پر ہی لگی تصویر پر پڑی تھی۔ وہ چونکتی ہوئی دیوار کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس نے جیسے یقین کرنے کے لیے فریم کے شیشوں کو انگلیوں سے چھوا تھا۔ یہ 100% ملیحہ فاروقی کی تصویر ہے، اس نے کہتے ہوئے غور سے اس تصویر کو دیکھا۔ کالی ساڑی میں ملبوس ملیحہ ایک ہاتھ کھلے بالوں میں الجھائے بے نیازی سے سامنے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ او تو وجدان مصطفیٰ نے آخر آپ سے وہ سب کروا ہی لیا جو آپ کبھی کرنا نہیں چاہتی تھی، اس نے دل میں کہا۔ السلام علیکم، بھاری مگر پرکشش مردانہ آواز پر تانیہ نے گھوم کر دیکھا۔ اچھی خاصی ڈیسنٹ پرسنالٹی تھی۔ سیاہ بالوں میں سفیدی نے گھل کر ان کا رنگ سرمئی کر دیا تھا۔ سیاہ آنکھوں کی چمک جس نے کبھی ملیحہ کی آنکھوں کو خیرہ کیا تھا اب بجھ چکی تھی، مگر ان کی کشش تانیہ نے اتنے فاصلے کے باوجود محسوس کی تھی۔ ہلکے آسمانی رنگ کے آرام دہ شلوار قمیص میں ان کے دراز سراپے کی وجاہت کم تو ہوئی تھی لیکن ابھی تک ڈھلی نہیں تھی۔ ملیحہ نے اگر ان کی خاطر سب کچھ تیاگ دیا تو اس کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ یہ آج بھی اس قابل ہیں کہ ان کی خاطر تخت و تاج چھوڑ دیے جائیں، تو جوانی میں تو عالم ہی کچھ اور ہوگا۔ وہ انہیں دیکھ کر سوچ رہی تھی۔ وجدان اس کے ماہویت کو محسوس کر کے ہلکا سا مسکرائے اور کہا، بیٹا اگر تمہارا تھیسس مکمل ہو چکا ہو تو بیٹھ جاؤ۔ آواز واقعی پرکشش ہے۔ وہ وجدان کی بات پر شرمندہ ہوتے ہوئے بھی سوچنے سے باز نہیں آئی۔ وہ صوفے پر بیٹھ چکی تو وجدان بھی اس کے مقابل بیٹھ گئے۔ سوری انکل، اس نے بات شروع کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، اصل میں حیران ہو رہی تھی، آپ میں اور شایان میں ذرا بھی مماثلت نہیں ہے، حالانکہ اس کے بالوں اور آنکھوں کا رنگ بھی آپ کی ہی طرح بلیک ہے، مگر وہ آپ سے کافی الگ دکھتا ہے۔ وہ مسکرائے اور پوچھا، کیا نام ہے تمہارا؟ تانیہ۔ اس نے جان بوجھ کر اپنے نام کا دوسرا حصہ نہیں بتایا۔ تانیہ بیٹے، چہروں میں شباہت تلاش کرنا تو بس نظروں کا ایک مشغلہ ہی ہے۔ اب دیکھو، تم میں تو کسی کی شباہت نہیں، پھر بھی تمہیں دیکھ کر کوئی یاد آ گیا تھا۔ ملیحہ فاروقی، اس کا انداز جتاتا ہوا تھا۔ وجدان بھی محسوس کیے بنا نہ رہ سکے۔ کیا کہا؟ ملیحہ فاروقی؟ اس بار اس کا انداز نارمل ہی تھا۔ یہ ملیحہ فاروقی ہے نا؟ اس نے تصویر کی طرف اشارہ کر کے کہا، شایان کی مدر اور آپ کی مسز؟ ہاں یہ ملیحہ ہی ہیں، انہوں نے آہستہ آواز میں کہا، مگر تم نے کیسے پہچانا؟ میں نے شایان کے پاس ان کی تصویر دیکھی تھی۔ اب وہ اطمینان سے جھوٹ بول رہی تھی۔ تم شایان سے ملنے آئی ہوگی؟ ایکچولی تو میں آپ سے ہی ملنے آئی تھی، سوچا آپ کی طبیعت کے ساتھ آپ کے دل کا حال بھی معلوم کر لوں۔ دل کا حال کیا بتاؤں؟ زمانے بیت گئے، اب تو یہ خبر بھی نہیں ہوتی کہ سینے میں دل ہے بھی یا نہیں۔ وہ بہت لائٹ سے انداز میں بات کر رہے تھے۔
مگر تانیہ کو ان کے ہر انداز میں غیر معمولی پن محسوس ہو رہا تھا۔ ان کی شخصیت میں ایک ٹھہراؤ سا تھا، بالکل ایسا جیسے طوفان گزر جانے کے بعد ساحل بہت خاموش، بہت شانت لگنے لگتا ہے۔ ملازم ٹی ٹرالی گھسیٹتا ہوا اندر آیا تھا۔ وجدان نے ٹرالی اپنے سامنے رکوا کر ملازم کو جانے کا اشارہ کیا اور خود چائے بنانے کے لیے پیالیاں سیدھی کرنے لگے۔ چائے میں بناؤں گی انکل، تانیہ نے کہا اور اٹھ کر ان کے پاس سنگل صوفے پر بیٹھ کر چائے بنانے لگی۔ وجدان خاموشی سے اسے چائے بناتے دیکھنے لگے۔ چائے بنا کر تانیہ نے ایک کپ ان کو تھمایا اور دوسرا اپنے ہاتھ میں لے کر صوفے پر پیچھے ہو کر بیٹھتی گھونٹ بھر کر بولی، آنٹی بھی کیا شایان کے ساتھ گئی ہیں؟ مجھے آئے کافی دیر ہو چکی ہے مگر وہ نظر نہیں آ رہی۔ شایان نے تمہیں بتایا نہیں؟ ان کے استفسار پہ حیران ہوتی تانیہ نے کہا، کیا نہیں بتایا؟ وجدان ایک پل کو رکے، پھر اسے دیکھ کر بولے، ملیحہ کا انتقال ہو چکا ہے۔ کیا؟ ایک دم اس کے منہ سے نکلا تھا۔ حیرت کے شدید جھٹکے سے چائے کپ سے چھلک کر اس کے کپڑوں پر گر سی گئی تھی۔ اس نے فوراً کپ سائڈ میں رکھا اور کپڑے جھاڑنے لگی۔ وجدان نے کچھ ٹیشو پیپر نکال کر اس کی طرف بڑھائے، ان سے صاف کر لو۔ تانیہ نے ٹیشو پکڑ تو لیے مگر کپڑے صاف کرنے کا اسے ہوش ہی نہیں رہا۔ یہ کیا ہو گیا؟ وہ کیوں مر گئی؟ میں تو اس سے ملنے کی خواہش میں یہاں تک آئی تھی، ایسا تو میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ وہ سکتے کے عالم میں تھی، جیسے کسی بے حد عزیز ہستی کی موت کی خبر ملی ہو۔ تانیہ کو خود بھی یہ محسوس کر کے حیرت ہوئی کہ اسے اس خبر پر صدمہ ہوا تھا۔ اس نے اپنا نچلا ہونٹ دبائے رکھا تھا ورنہ شاید وہ رو ہی پڑتی۔ اسے خود بھی نہیں پتا تھا کہ ملیحہ اس کے اتنے قریب آ چکی تھی۔ اس کا دھواں دھواں سے چہرہ دیکھ کر وجدان فکر مند سے ہو گئے تھے۔ کنٹرول یور سیلف بیٹا، انہوں نے کہا اور اٹھ کر اس کے پاس آ گئے اور اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے ریلیکس کرنے لگے۔ مجھے اندازہ نہیں تھا تم اتنی حساس ہو۔ وہ نرمی سے اس کا سر تھپک رہے تھے۔ تانیہ بھی خود کو ریلیکس کرنے کے لیے گہرے گہرے سانس لیے، پھر وجدان کی کلائی پر ہاتھ رکھ کر بولی، بیٹھ جائیے انکل، میں اب ٹھیک ہوں، آپ پریشان نہ ہوں۔ بیٹھنے کے بجائے وجدان نے ٹیبل پر رکھے جگ سے گلاس میں پانی ڈال کر اسے دیا۔ تانیہ نے گلاس تو تھام لیا مگر ہونٹوں تک لے جانے کی زحمت نہیں کی۔ وجدان واپس اپنی جگہ پر بیٹھ چکے تھے۔ تانیہ نے پلکیں اٹھا کر انہیں دیکھا اور کہا، آئی ایم سوری انکل، میں نے آپ کو پریشان کر دیا۔ پریشان تو کیا ہے تم نے، پر اس میں سوری کہنے والی کیا بات ہے؟ بات تو ہے، انجانے میں ہی صحیح، پر میں نے آپ کو آپ کا دکھ یاد دلا دیا۔ دکھ اور زندگی کے ساتھ بہت گہرا ہے تانیہ، جتنا بھی بچ کر چلو یہ سامنے آ ہی جاتے ہیں، بھلا انہیں کوئی بھول کیسے سکتا ہے؟ تانیہ نے دیکھا وہ ہاتھ پھیلا کر جانے اپنے ہاتھوں کی لکیروں میں کیا ڈھونڈنے لگے تھے۔ انکل، اس نے وجدان کو پکارا۔ وجدان نے اس کی طرف دیکھا۔ ملیحہ آنٹی کی ڈیتھ کو کتنا عرصہ ہو چکا ہے؟ 27 سال۔ اپنے ہاتھ کو سمیٹ کر مٹھی بناتے اپنے ماتھے سے ٹکا کر بولتے ہوئے وہ ایک پل کو بے چین ہوئے تھے۔ 27 سال گزر گئے، تانیہ نے دل میں کہا، پھر زبان سے بولی، شایان تو اس وقت بہت چھوٹا ہوگا۔ ہاں، وہ اپنے آپ سے چونکے، پھر اس کے لفظوں پر دھیان دے کر کہا، شایان کی پیدائش اور ملیحہ کی وفات ایک ہی دن ہوئی تھی۔ تانیہ کو سچ مچ اپنے سامنے بیٹھے شخص پر ترس آنے لگا تھا۔ انکل اب میں چلتی ہوں۔ وہ گلاس رکھ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ آئی تو انکشافات سننے کے لیے تھی، پر جو انکشاف سنا تھا اس نے تانیہ کے دل و دماغ کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ وجدان نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، پھر اسے باہر تک چھوڑنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ وہ دونوں باہر نکلے ہی تھے کہ ایک گاڑی پورچ میں آ رکی اور شایان ڈرائیونگ سیٹ کا دروازہ کھول کر اترتا حیرت سے بولا، تانیہ تم کب آئی؟ کافی دیر ہو گئی مگر اب چلوں گی، اللہ حافظ۔ وہ کہیں روک نہ لے اس خیال سے جلدی سے بول کر وہ تیزی سے چلتی گیٹ سے باہر آ گئی اور اپنی گاڑی سٹارٹ کر کے وہ کسی طرف دیکھے بنا سیدھی نکل گئی۔ شایان گاڑی کا دروازہ کھولے ابھی تک گیٹ کی طرف ہی دیکھ رہا تھا۔ وجدان بہت غور سے اس کے چہرے کو دیکھ رہے تھے۔ پاس آ کر انہوں نے شایان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے متوجہ کیا، کیا بات ہے برخودار؟ شایان نے چونک کر انہیں دیکھا اور یوں ہی ہنس دیا، پھر پوچھنے لگا، آپ کو تانیہ کیسی لگی؟ وہ سوچنے لگے، اچھی ہے مگر کچھ جذباتی سی ہے، لیکن کیا فرق پڑتا ہے، کون سا میرا بیٹا جذباتیت میں کسی سے پیچھے ہے؟ ابو، ان کے ہنسنے پر جذبوس ہوتے ہوئے اس نے کار کا دروازہ بند کیا، پھر وجدان کے شانوں پر بازو پھیلائے اندر آ گیا۔
उन्हें उनके बेडरूम में छोड़कर वो चेंज करने के लिए अपने रूम में जाने लगा तो वजदान ने उसे रोका। मेरे पास आकर बैठो। वो नजदीक की कारपेट पर बैठ गया और सर उनकी गोद में रख दिया। कुछ देर तक वजदान कुछ बोले बिना ही उसके बाल सहलाते रहे। फिर उससे मुखातिब करके कहा, शयान, मुझे वाकई ही लगता है तुम्हें अब शादी कर लेनी चाहिए। मुझे भी ऐसा ही लगता है। उसने वजदान की गोद से सर उठाकर उनका चेहरा देखते हुए कहा, तो कोई लड़की भी पसंद की है या ये काम मुझे करना होगा? लड़की तो पसंद की है अबू। और वह लड़की कौन है? बोलकर वजदान उसके मुंह से तानिया का नाम सुनने का इंतजार करने लगे। शयान उनका हाथ थामकर बोला, अबू, मैं फाइजा से शादी करना चाहता हूँ। शयान ने कहा और खामोशी से कमरे से बाहर आ गया। वजदान उसे जाता हुआ देखने लगे। सब घर वाले लॉन में थे। तानिया ने गाड़ी पोर्च में खड़ी की और खुद भी उस तरफ आ गई जहां नूरुल हुदा के सिवा सब मौजूद थे। वो बैठ चुके तो मरियम ने पूछा, चाय मंगवाऊं तुम्हारे लिए? रहने दे मामा, मूड नहीं है। उसने थके थके से अंदाज में मना कर दिया और बाबा जान को देखने लगी। क्या करूं? क्या दादा जान को बता दूं कि जिस बेटी को सजा देने के लिए बरसों से उसका नाम उनके जबान पर नहीं आया, वो हर चीज से बेनियाज हो चुकी है। जिससे मोहब्बत करने के जुर्म में घर से निकाला था, वो उनके दिल से तो ना निकल पाई पर दुनिया छोड़ गई। लेकिन क्या वाकई ये नहीं जानते कि इनकी बेटी मर चुकी है? उसने सोचा, हाँ, ये नहीं जानते होंगे। अगर जानते तो मलिहा की सजा खत्म हो चुकी होती। कसरे फारूकी में उसके नाम की फातिहा पढ़ी जाती और मलिहा की डायरी को सीने से लगाने के बजाय दादा जान मलिहा की जिंदा निशानी शयान को सीने से लगा लेते। पर यह कैसी अना है कि बेटी की डायरी को सीने से लगाकर उसकी तस्वीर को घंटों देखते हुए दिल ही दिल में उसे याद तो कर सकते हैं पर उसकी खबर नहीं ले सकते। 27 साल में एक बार पलट कर नहीं देखा कि वो जिंदा है कि मर चुकी। और पापा, उसके दिल में टीस उठी। पापा से कैसे कहूंगी कि जिसकी मोहब्बत का बोझ कर्ज की तरह उठा रखा है, वो तो अपना फर्ज भी निभा नहीं सकी। वजदान की खातिर सब कुछ छोड़ने वाली आखिर उसे भी छोड़ गई और अपने बेटे को भी। उसके दिल की हालत अजीब हो रही थी। वो चेंज करने का कहकर उठी और अपने कमरे में आ गई। फाइजा अभी ऑफिस से आई थी और आते ही बेड पर ढेर हो गई। सुस्ती से लेटी वो सोच रही थी कि उठकर चेंज कर ले, पर थकन ऐसी थी कि उठना मुश्किल लग रहा था। तभी हॉर्न की आवाज सुनाई दी। फाइजा इस हॉर्न को पहचानती थी। वो छलांग लगाकर बिस्तर से उठी और खिड़की से नीचे पोर्च में झांक कर देखा। फिर जोर से चिल्लाए, वजदान अंकल। गाड़ी से उतरते वजदान ने आवाज की सिम देखा तो फाइजा ने हाथ हिलाया और पहले से भी ज्यादा ऊंची आवाज में बोली, मैं नीचे पोर्च में आ रही हूँ। फिर चप्पल पहने बगैर ही भागती बाहर आ गई। क्या हो रहा है भाई? वजदान उसकी तेज रफ्तारी पर बोले। वो उनके शाने से लग गई। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद आप पहली बार घर आए हैं। मैंने सोचा सबसे पहले मैं आपको वेलकम करूं, लेकिन आप खुद ड्राइव करके आए हैं। शयान किधर है? उसे एहसास नहीं है कि अभी आपको ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए। वो लड़ाका औरतों की तरह दोनों हाथ कमर पर रखकर बोल रही थी। वजदान उसके इस स्टाइल पर मुस्कुराकर कहने लगे, शयान की कोई गलती नहीं, वो सुबह सखर जा चुका है। क्या? वो सदमे से चिल्लाए। वो बताए बगैर चला गया? आ लेने दें, ऐसी खबर लूंगी कि याद रखेगा। सच में बहुत मारूंगी और आप बीच में नहीं बोलेंगे। बिल्कुल नहीं बोलूंगा। वो उसे दिलचस्पी से देख कर कह रहे थे, अंदर चलें। ओहो, उसने अपने सर पे हाथ मारा। मैं तो भूल ही गई। आइए अंकल, अंदर आ जाइए। वो फाइजा के साथ अंदर आए और सीधे उसकी नानी के रूम में चले आए। वजदान को देखकर बिस्तर पर लेटी बुजुर्ग खातून उठने लगी तो वजदान ने आगे बढ़कर उन्हें सहारा देते हुए तकिया ऊंचा करके आराम से बिठा दिया। खाला, आप बहुत कमजोर हो गई हैं, अपना बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखती। वजदान खफा हो रहे थे। वो पलकें झपकती कमजोर सी आवाज में बोली, हमारा क्या पूछते हो बेटा, हमारी तो अब उम्र हो चली है, पर तुम क्या अपने दिल को रोग लगा बैठे? रोग तो पुराना है खाला, रंग अब दिखा रहा है और उम्र तो मेरी भी ढल चुकी है। अब और कितना जीऊंगा? 27 साल गुजार लिए, अब और जिया भी नहीं जाता। वजदान की आंखों में नमी झलकी थी, जिससे पलकें झपक कर वजदान ने हमेशा की तरह अपने अंदर उतार लिया।
دل جلانے کی باتیں نہ کرو وجدان، وہ دہل گئی۔ آج تک ملیحہ کا زخم تازہ ہے۔ گود کھلائی بچی کیسے بھری عمر میں قبر کی ہو گئی، ہم تو ہاتھ ملتے رہ گئے۔ ان کی بوڑھی آنکھیں چھلک پڑیں تو وجدان نے ان کے گرد بازو لپیٹ کر اپنے ساتھ سمیٹ لیا۔ فائزہ کے پاپا وجدان کے آنے کا سن کر کمرے میں آئے تھے۔ آگے کا منظر دیکھ کر دروازے میں ہی رک گئے۔ کونے میں چپ چاپ کھڑی فائزہ نے انہیں دیکھا تو آہستہ سے بتایا، نانی اماں ملیحہ آنٹی کو یاد کر کے رو رہی ہیں۔ انہوں نے ہونٹ بھینچ لیے اور وجدان کی طرف دیکھا جنہوں نے اسی پر نظریں اٹھائی تھیں۔ ان کی آنکھوں میں قیامت کے آثار تھے۔ وجدان دھیرے سے اٹھ کر باہر چلے گئے۔ فائزہ چلتی ہوئی بیڈ پر آ بیٹھی اور انہیں چپ کراتے ہوئے گھونٹ گھونٹ پانی ان کے حلق میں اتارنے لگی۔ اس کے پاپا اس کے برابر بیڈ پر بیٹھے اور نرمی سے اس کی نانی کو مخاطب کر کے بولے، وجدان کا خیال تو کر لیا کریں تائی جان، مہینہ بھر پہلے ہی تو اس سے ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ پھر ذرا سوچئے، ہمارا آج بھی یہ حال ہے تو اس کا کیا ہوگا؟ ملیحہ کا سب سے نازک رشتہ تو اسی سے تھا، اس لیے تو وجدان کو دیکھ کر وہ اور بھی یاد آ جاتی ہیں۔ اتنی معصوم بچی کیسے کیسے عذابوں سے گزاری گئی۔ اب وہ ان سے کیا کہتے؟ ان کا ہاتھ تھپک کر وہ فائزہ سے بولے، انہیں دوا دے کر سلا دو، اور خود اٹھ کر باہر آ گئے۔ وجدان انہیں دلان میں ہی مل گئے تھے۔ ستون سے کمر لگا کر کھڑے وہ خالی آنکھوں سے سامنے بچھے تخت کو دیکھ رہے تھے۔ اپنے شانے پر کسی کا ہاتھ محسوس کر کے وہ چونکے اور مڑ کر دیکھتے ہی ان کے منہ سے نکلا، آؤ آفاق۔ پھر قصدن مسکرا کر بولے، خالہ ٹھیک ہیں، تم ٹھیک ہو؟ آفاق ان کا چہرہ دیکھ کر بولے تو انہوں نے نظریں چرا کر آہستہ سے کہا، اب تو عادت سی ہو گئی ہے۔ پھر سر جھٹک کر خود کو نارمل کرتے ہوئے کہا، آفاق یار تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ ہاں کہو، وہ بولے، یہاں نہیں کمرے میں چلتے ہیں اور تم سمیرہ بھابھی کو وہیں لے آؤ۔ ایسی کیا بات ہے؟ بتا دوں گا، پہلے کمرے میں تو چلو۔ وجدان نے کہا تو آفاق انہیں اپنے روم میں لے آئے اور آتے ہوئے سمیرہ کو بھی کمرے میں آنے کا کہہ دیا۔ سمیرہ کمرے میں آئیں تو وہ دونوں صوفوں پر بیٹھے تھے۔ ان پر نظر ڈال کر وہ بھی وہیں آ کر آفاق کے ساتھ بیٹھ گئیں۔ ہاں اب بولو آفاق، وجدان سے بولے۔ وجدان نے ایک نظر ان کے چہروں کو دیکھا اور پھر کہنے لگے، بات یوں تو بہت سیدھی سی ہے، شایان جوان ہو چکا ہے اور مجھے لگتا ہے اب اسے شادی کر لینی چاہیے۔ ویسے عام طور پر ماؤں کو بیٹوں کے سر پر صحرا سجانے کا شوق ہوتا ہے، پر شایان کی ماں تو ہے نہیں، اس لیے یہ کام بھی مجھے ہی کرنا ہوگا۔ شکر ہے وجدان، تمہیں خیال تو آیا۔ سمیرہ ہنس کر بولی، تم بتاؤ کوئی لڑکی دیکھی ہے یا میں کچھ مدد کروں؟ ایک لڑکی نظر میں تو ہے، کون ہے؟ سمیرہ کے پوچھنے پر وہ کچھ توقف کے بعد جھجکتے ہوئے بولے، فائزہ۔ دونوں میاں بیوی نے فوراً ایک دوسرے کی طرف دیکھا مگر فوری طور پر کچھ بول نہیں پائے۔ تم یہ مت سمجھنا پاک کہ میں تم سے فائزہ کا رشتہ مانگ رہا ہوں، میں بس تم سے مشورہ مانگ رہا ہوں کہ اتنی بڑی بات مجھے اپنی زبان پر لانی بھی چاہیے یا نہیں۔ وہ تو شایان نے ہی فائزہ کا نام لے لیا، ورنہ میں تو فائزہ کو اپنی بہو بنانے کے بارے میں کبھی سوچتا بھی نہیں۔ آفاق حیرت کے ابتدائی جھٹکے سے سنبھل چکے تھے۔ انہیں دیکھ کر بولے، کیوں وجدان، میری بیٹی میں کوئی کمی ہے؟ وجدان کے ساتھ سمیرہ نے بھی چونک کر انہیں دیکھا۔ وجدان نے کہا، میرا یہ مطلب نہیں تھا آفاق، فائزہ ہر لحاظ سے بہترین ہے، مگر شایان کو فائزہ کے حوالے سے قبول کرنا شاید تمہارے لیے مشکل ہو۔ شایان تمہارا اور ملیحہ کا بیٹا ہے، اس حوالے کے بعد انکار کی کوئی گنجائش نہیں بچتی، مگر فائزہ سے پوچھنا ہوگا۔ اگر اس سے کوئی اعتراض نہیں ہوا تو مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ وجدان نے ممنونیت سے انہیں دیکھ کر کہا، تم نے مجھے میرے بیٹے کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچا لیا ہے، بلکہ میری زندگی میں وہ کون سا مقام ہے جہاں تم نے میرا ساتھ نہیں دیا؟ یاد نہیں آتا آفاق، میں نے وہ کون سی نیکی کی تھی جو اللہ نے مجھے تم جیسا دوست دیا ہے؟ میں نے کبھی تم پر کوئی احسان نہیں کیا، بس دوستی نبھائی ہے، اور اب ایک لفظ اور مت کہنا۔ آفاق نے انہیں ڈپٹ کر کہا تو وہ ہلکا سا مسکرا دیے۔ فائزہ کو جب اس پرپوزل کے بارے میں پتہ چلا اور ساتھ ہی سمیرہ نے یہ بھی بتایا کہ شایان نے خود اس سے شادی کی خواہش ظاہر کی ہے تو وہ چپ سی ہو گئی۔ ان کے پوچھنے پر بس اتنا ہی کہا، میں سوچ کر بتاؤں گی۔ شایان کے لیے فائزہ کی خاموشی حیران کن تھی۔ جب سے وجدان نے فون پر اس سے بتایا تھا کہ وہ آفاق اور سمیرہ سے رشتے کی بات کر چکے ہیں، اسے فائزہ کی طرف سے کسی دھماکے کا انتظار تھا، مگر وہاں بدستور خاموشی تھی۔
हालात का जायजा लेने के लिए उसने सुमेरा से भी फोन पर बात की थी, पर उन्होंने प्रपोजल के बारे में कोई बात ही नहीं की और बराह रास्त फाइजा से बात करने की उसे हिम्मत ही नहीं हुई। उसे पता था वो उस पर चढ़ाई कर देगी। डीआईजी ऑफिस में उसे मीटिंग के लिए कॉल किया गया था। 1.5 घंटे की मीटिंग के बाद वो अपने ऑफिस में आया था और सीट पर बैठकर अपना मोबाइल ऑन किया जो उसने मीटिंग के दौरान बंद कर रखा था। फाइजा की तरफ से 14 मिस कॉल अलर्ट थे। वो अपनी सीट पर रिलैक्स होकर बैठा था। टोंगल सीधा होते दोनों कोहनियां टेबल पर टिकाते हुए वो सोचने लगा कि आखिर फाइजा ने इतनी बार उसे कॉल करने की कोशिश क्यों की होगी। फिर कुछ समझ में नहीं आया तो मोबाइल पर उसका नंबर डायल करने लगा। पहले ही बेल पर उसकी कॉल रिसीव कर ली गई थी। शयान के हेलो बोलने से पहले ही फाइजा की तेज मगर रंधी हुई आवाज फोन पर सुनाई दी। शयान, तुम फौरन कराची आ जाओ। क्यों, क्या हुआ? वो परेशान होकर बोला। बस तुम घर आ जाओ शयान, जितनी जल्दी हो सके आ जाओ। उसके मुस्तकिल रोने पर शयान को अचानक ही वजदान का ख्याल आया। इसी ख्याल से खौफजदा होकर वो तेजी से बोला, फाइजा, अब्बू ठीक है? हाँ, अब के वो खुद पर काबू पाकर बोली, अंकल खैरियत से है, मगर तानिया। इतना बोलकर वो रोने लगी। तानिया को क्या हुआ? शयान, तानिया ने खुदकुशी कर ली। क्या कह रही हो? उसकी आवाज फट पड़ी। उसकी हालत बहुत खराब है शयान, उसने अपनी दोनों कलाइयां काट ली हैं। डॉक्टर कह रहे हैं उसकी हालत बहुत सीरियस है, वो मर जाएगी शयान, तानिया मर जाएगी, बस तुम फौरन आ जाओ। उसने इतना ही कहा था कि लाइन कट गई। शयान के आवाज गुम हो चुके थे। उसने अपनी कलाइयां काट ली। शयान के कानों में फाइजा की आवाज उभरी और उसे लगा कोई तेजधार चीज उसकी शाहरग पर फिर गई हो। उसकी हालत बहुत खराब है। शयान की खुद हालत ऐसी हो रही थी कि जैसे जिस्म में जान ही न रही हो। वो मर जाएगी, तानिया मर जाएगी। नहीं, शयान के अंदर कोई कुछ ब्लास्ट हुआ था। वो अपनी सीट से उठा और आंधी तूफान की रफ्तार से बाहर दौड़ा। पुलिस स्टेशन में मौजूद लोगों ने हैरत से एएसपी शयान मुस्तफा को दीवानों की तरह भागते हुए देखा। कुछ ने उसे आवाजें भी दी, मगर उसकी तेजी में कोई फर्क नहीं आया। जीप में बैठकर उसने इंजन स्टार्ट किया और एक्सीलेटर को पूरी तरह दबाते हुए झटके से जीप आगे बढ़ा दी। सरजी की आवाजें लगातार उसके पीछे आ रही थी। सामने से आता कांस्टेबल एन वक्त पर छलांग लगाकर साइड में हो गया, वरना शयान की जीप उसे रोनते हुए गुजर जाती। शयान से बात करते करते फाइजा ने बीच में खुद ही लाइन डिस्कनेक्ट कर दी और अब वो हिसाब लगा रही थी। सक्खर से कराची तक की ड्राइव 2.5 से 3 घंटे की है, मगर शयान ज्यादा से ज्यादा 2 घंटे में कराची पहुंच जाएगा। आधा घंटा मजीद लगेगा घर आने में, यानी मेरे पास 2 घंटे एक्स्ट्रा हैं। इसके बाद काम शुरू हो जाएगा। फिर वो आराम से बेड पर औंधी लेटकर मैगजीन पढ़ने लगी, जो वो शयान का फोन आने से पहले पढ़ रही थी। जब 2 घंटे गुजर चुके तो वो बेड से उठी और नीचे किचन में आ गई, जहाँ सुमेरा रात के खाने के लिए मुलाजमा को हदायत दे रही थी। मम्मी, उसने बीच में उन्हें मुखातिब किया। अंदाज ऐसा था जैसे फिक्रमंद हो। क्या हुआ? सुमेरा उसकी आवाज पर मुड़ी, फिर उसकी शक्ल देखकर परेशान हो गई। मम्मी, अभी वजदान अंकल का फोन आया है, उनकी तबीयत बहुत खराब हो रही है। कह रहे थे सीने में दर्द है, आप प्लीज जल्दी जाकर मालूम करें, कहीं उनकी हालत ज्यादा खराब तो नहीं। अचानक क्या हो गया उसे? अभी कल तो आफाक उसे अपने साथ चेकअप के लिए लेकर गए थे, डॉक्टर ने कहा था सब ठीक है। वो वाकई ही फिक्रमंद हो गई थी। हार्ट पेशेंट का क्या पता, कभी भी तबीयत खराब हो सकती है। मम्मी, प्लीज आप जाइए ना अंकल के पास, मुझे बहुत फिक्र हो रही है। हाँ जाती हूँ, जवाद से कहो गाड़ी निकाले। वो तेज तेज बोलती किचन से बाहर आकर अपने कमरे में चली गई। फाइजा फौरन अपने भाई के पास आकर बोली, उठ जाए जवाद भाई, मम्मी कह रही है गाड़ी निकालें, उन्हें वजदान अंकल के घर जाना है, उनकी तबीयत खराब है। जवाद जल्दी से उठ बैठा। तुम्हें किसने बताया? अंकल का फोन आया था, मगर आप देर मत करें, जल्दी से गाड़ी निकालें। जवाद सर हिलाता फौरन उठकर अपनी चप्पलें तलाश करने लगा और कपड़े बदले बिना ही ढीले ढाले ट्राउजर टी शर्ट में गाड़ी की चाबी उठाकर बाहर निकल गया। फाइजा सुमेरा के कमरे में आए। वो चादर ओढ़कर तैयार खड़ी थी। जवाद उठ गया। फाइजा को देखकर उन्होंने पूछा, भाई गाड़ी में आपका इंतजार कर रहे हैं। इतना सुनकर ही वो बाहर निकली। पीछे आती फाइजा मासूमियत से बोली, मम्मी मैं भी चलूं?
نہیں، اس کی توقع کے مطابق انہوں نے منع کر دیا۔ امی اکیلی ہو جائیں گی اور تمہاری چچی بھی میکی گئی ہوئی ہیں، ورنہ وہ سنبھالتی۔ انہیں کھانا کھلا کر ٹائم سے دوا دے دینا۔ اور تم نے اپنے پاپا کو فون کیا ہے؟ چلتے چلتے رک کر انہوں نے پوچھا تو فائزہ گڑبڑا گئی۔ پاپا کو فون کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ضرورت سے کیا مطلب؟ وہ خفا ہوئی اور کوریڈور میں رکھا ٹیلی فون سیٹ اٹھا کر آفاق کو فون ملا دیا۔ آفاق، آپ فوراً وجدان کی طرف آ جائیں، اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے۔ نہیں، اس کا فون آیا تھا، فائزہ سے بات ہوئی۔ ہاں، میں بھی جا رہی ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے۔ فائزہ اپنا سر پکڑ کے کھڑی تھی۔ سمیرا نے آفاق سے بات کر کے فون رکھا تو اس نے فوراً انہیں پکڑ کے باہر دھکیلا کہ کہیں وہ کسی اور کو بھی فون نہ کر دیں۔ انہیں بھیج کر فائزہ نے تانیہ کا نمبر ملایا اور اس کے فون اٹھانے کا انتظار کرنے لگی۔ فائزہ، کیسی ہو؟ اس کا نمبر فلش ہوتا دیکھ کر تانیہ نے کال ریسیو کرتے ہی کہا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اچھا سنو، تم فوراً گھر آ جاؤ۔ کیوں، خیریت؟ ایک سرپرائز ہے۔ میں اس وقت پورچ میں ہی کھڑی ہوں، بس فریش ہو کر آ جاتی ہوں۔ فریش یہاں آ کر ہو جانا، دیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس فوراً چلی آؤ۔ اچھا بابا، آ رہی ہوں، تانیہ نے کہا۔ وہ پورچ میں گاڑی روک کر دروازہ کھولے اس سے بات کر رہی تھی۔ فون بند کر کے وہ واپس گاڑی میں بیٹھی اور ریورس کر کے گیٹ سے باہر لے گئی۔ مریم لان میں ہی تھی۔ اسے پورچ میں کھڑے فون پر بات کرتے دیکھ کر وہ اس طرف آئیں، مگر ان کے پہنچنے سے پہلے ہی وہ گاڑی میں بیٹھ کر گیٹ سے باہر جا چکی تھی۔ جس وقت وہ فائزہ کے گھر پہنچی، رات کے 9 بج رہے تھے۔ فائزہ گاڑی کی آواز پر باہر آ گئی، پھر تانیہ کو ساتھ لیے وہ اندر سٹنگ روم میں آ بیٹھی۔ ہاں کہو، کیا سرپرائز ہے؟ تانیہ کاؤچ پر بیٹھنے کے بعد بولی۔ شایان نے مجھے پرپوز کیا ہے، فائزہ نے بازو لپیٹ کر اسے دیکھتے ہوئے سپاٹ لہجے میں کہا۔ تانیہ کچھ دیر تک بول نہیں پائی۔ مبارک ہو، جب کہا تو اس کی آواز بے حد دھیمی تھی۔ اور شٹ اپ، فائزہ ایک دم ہی پٹ پڑی۔ یہ کیا تماشا لگا رکھا ہے تم دونوں نے؟ وہ تم سے محبت کرتا ہے اور تم اس سے محبت کرتی ہو، مگر شادی کسی اور سے کرو گے؟ شایان نے کبھی مجھ سے محبت نہیں کی، وہ آزردہ سی ہو گئی۔ ریئلی؟ وہ استہزائی انداز میں بولی۔ تانیہ کو برا لگا۔ ہاں، شایان نے کبھی نہیں کہا کہ اسے مجھ سے محبت ہے، تم سے نہیں کہا ہوگا، مگر میرے سامنے اس نے سینکڑوں بار اعتراف کیا ہے کہ وہ تمہیں چاہتا ہے، وہ تب کر بولی۔ تانیہ بس اسے دیکھ کر رہ گئی۔ اب وہ ٹہل ٹہل کر اپنے غصے پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے زور زور سے بول رہی تھی، اچھی بھلی لو سٹوری ہے، مگر نہیں، ٹریجڈی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ نہ بنے کوئی اور ظالم سماج، یہ کام خود بھی تو کیا جا سکتا ہے۔ نہ جانے کہاں کہاں سے لنگڑی لولی قسم کی مجبوریاں برآمد کر کے سوگ منایا جا رہا ہے۔ تم اتنا الجھ کیوں رہی ہو؟ اگر تمہیں کچھ شک ہے تو انکار کر دو، وہ تو میں کر ہی دوں گی، تمہارے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، مگر تم اقرار کیوں نہیں کرتی؟ جب شایان نے ہی کبھی کچھ نہیں کہا تو میں کیوں کہتی؟ اسے بھی غصہ آ گیا۔ فینٹاسٹک، وہ اور بھی بھڑک گئی۔ محبت کرنے سے پہلے کیا اس کی اجازت لی تھی جو اب تمہیں اس کی طرف سے گارنٹی چاہیے؟ کمال ہو گیا، 21ویں صدی کی بولڈ لیڈی محبت کے معاملے میں 18ویں صدی کی دوشیزہ ثابت ہو رہی ہیں۔ جیپ رکنے کی آواز سن کر وہ چپ ہوئی، پھر بولی، آ گئے مجنو صاحب، لیلا لیلا پکارتے، آج تو آمنا سامنا ہو کر رہے گا، جتنی بار دل چاہے آئی لو یو کہلوا لینا۔ شایان آیا ہے؟ تانیہ سٹپٹا گئی۔ فائزہ کے جواب سے پہلے ہی فل یونیفارم میں ملبوس وحشت زدہ چہرہ لیے شایان کھلے دروازے سے اندر چلا آیا۔ فائزہ سٹنگ روم کے طور پر استعمال ہونے والے ہال کے بیچوں بیچ کھڑی تھی، جبکہ تانیہ ایک سائیڈ میں ہو کر کاؤچ پر بیٹھی تھی، اسی لیے شایان کو اس پر نظر نہ پڑ سکی۔ وہ سیدھا فائزہ کے پاس چلا آیا۔ تانیہ کیسی ہے؟ کون سے ہسپتال میں لے کر گئے ہیں؟ فائزہ چڑی ہوئی تو پہلے ہی تھی، بھڑک کر بولی، مر گئی تانیہ۔ پھر شایان کے فک ہوتے چہرے کو دیکھ کر اسے احساس ہوا کہ اس نے ایک انتہائی بات کہہ دی تھی تو فوراً ہی کہا، ارے کچھ نہیں ہوا تانیہ کو، وہ دیکھو ٹھیک ٹھاک بیٹھی ہے۔ شایان نے گردن گھما کر اس طرف دیکھا جس طرف فائزہ نے اشارہ کیا تھا، اور پھر تیزی سے تانیہ کی طرف آیا، اس کے سامنے کارپیٹ پر بیٹھ گیا اور بےتابی سے اس کی دونوں کلائیاں اپنے ہاتھوں میں تھام کر ٹٹولتے ہوئے اس نے کہا، تم ٹھیک تو ہو؟ پھر اس کی کلائیاں چھوڑ کر اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں بھر کے بولا، یہ کیا حرکت تھی؟ کوئی ایسے بھی کرتا ہے؟ تانیہ نے کب شایان کے ایسے انداز دیکھے تھے؟
वो तो इतनी बुरी तरह से बौखला गई कि कुछ बोलने का ख्याल तक नहीं आया। यूं भी वो सारे ड्रामे से लाइल्म ही थी, बस एक टुक शयान को देखती रही। फाइजा ने कहा, तानिया ने कोई खुदकुशी नहीं की, मैंने तुमसे झूठ बोला था। जरा सा सर मोड़ कर शयान ने फाइजा को देखा। झूठ बोला था? लेकिन क्यों? उसके असाब इस कदर टूटे हुए थे कि उसे गुस्सा भी नहीं आया। तुम्हें यहाँ बुलाने के लिए, सिर्फ इसलिए तुमने मुझसे इतना बड़ा झूठ बोला? अब उसके लहजे में हल्की हल्की आंच आने लगी थी। तुम्हें अंदाजा भी है तुम्हारे झूठ ने मेरी क्या हालत की होगी? तानिया को कुछ हो गया तो? इससे आगे का सोच कर दिल चाह रहा था कि जीप सामने से आते किसी सड़क से टकरा दूं। हर सेकंड के साथ लग रहा था रूह जिस्म का साथ छोड़ती जा रही है। तानिया ने खुदकुशी कर ली है। इतनी बड़ी बात तुमने ऐसे ही बोल दी? मजाक है ये तुम्हारे लिए? आखिर में उसकी आवाज धाड़ की मानिंद गूंज गई। तानिया भी एक पल को सहम सी गई थी, मगर फाइजा पर कोई असर नहीं हुआ। वो तेज होकर बोली, चलो मेरे लिए मजाक ही सही, मगर तुम्हें क्या? तानिया मेरी दोस्त है, तुम्हारी क्या लगती है? क्यों जान निकल रही थी तुम्हारी? क्यों दीवानों की तरह दौड़े चले आए? तानिया जिए या मरे तुम्हें क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है, वो तैश में आकर बोला। अच्छा? फाइजा उसका मजाक उड़ाने के अंदाज में हंसी। अब ये भी बता दो कि फर्क क्यों पड़ता है? तने हुए असाब के साथ फाइजा का मुकाबिल खड़ा वो उससे घूरने लगा तो फाइजा की मुस्कुराहट कुछ और गहरी हो गई। मैं जानती हूँ तुम कभी नहीं बताओगे। शयान नजरें चुराता उसके सामने से हट गया। मैं अक्सर सोचती हूँ पर समझ नहीं पाती कि क्या बुज़दिल लोग ही मोहब्बत करते हैं या मोहब्बत करने वाला हर शख्स बुज़दिल बन जाता है। अब वो जानबूझकर उसे उकसा रही थी। वार कारगर था। शयान बोला तो उसके लहजे में आग सी तपिश थी। मैं बुज़दिल नहीं हूँ। अच्छा तो हिम्मत वाले हो। वो बदस्तूर उसका मजाक उड़ा रही थी। बच्चे की तरह शयान को पुचकारते हुए बोली, तो फिर बोल कर दिखाओ कि तुम्हें तानिया से मोहब्बत है। चलो शाबाश, बोलो, अब बोलो भी। वो दोनों उस पर झगड़ रहे थे और तानिया बस मुंह उठाए तमाशाइयों की तरह टुके टुके देख रही थी। फाइजा के अल्फाज पर उसकी निगाहें शयान की तरफ उठ गईं। शयान एड़े पर घूमता फाइजा के सामने आ गया, फिर उसकी आंखों में आंखें डालकर भड़कते हुए लहजे में बोला, मैं तानिया से मोहब्बत करता हूँ। इतनी मोहब्बत के उसकी खातिर 100 बार जान से गुजर जाऊंगा। आंखें मीच कर सांस बाहर छोड़ती तानिया ने आज जाना था कभी कभी लफ्ज भी जिंदगी बन जाते हैं, मगर अगले लम्हे लफ्जों ने ही उसकी रूह खींच ली। मगर मैं तानिया से शादी नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि ये नूरुल हुदा फारूकी की बेटी है। तानिया ने अपने पापा के हवाले पर हैरान होकर फाइजा को देखा। नहीं, शयान ने तरदीद करते हुए कहा, क्योंकि ये अजहर फारूकी की पोती है। फाइजा ने तासुब से उसे देखा। अगर ये बात इतनी ही अहम थी तो मोहब्बत करने से पहले उसका शजरा नसब मालूम कर लिया होता। फिर वो तानिया की तरफ मुड़ी। सुना तुमने? ये वजह थी तुमसे गुरेज करने की। बल्कि तुम कहाँ जानती होगी, मैं बताती हूँ। तुम मलिहा फारूकी को जानती हो? अजहर फारूकी की इकलौती बेटी थी वो, और तुम्हारे पापा की कजन। लेकिन उनका एक और तारुफ भी है, वो शयान की माँ थी। पता नहीं तुम जानते भी हो या नहीं, मगर उनकी और वजदान अंकल की लव मैरिज थी और अजहर फारूकी इस शादी के खिलाफ थे। जब वो किसी तरह नहीं माने तो आंटी ने घर छोड़ दिया और बस कहानी खत्म। नहीं फाइजा, कहानी तो उस मोड़ से शुरू हुई थी। शयान ने दुखी लहजे में कहना शुरू किया, मेरी माँ की जिंदगी के अजियत भरे लम्हों की कहानी। वो अपने बाबा जान से बहुत मोहब्बत करती थी और उन्हें लगता था वो भी उनसे इतनी ही मोहब्बत करते हैं और एक दिन वो अपनी बेटे की खुशी की खातिर इस रिश्ते को कबूल कर लेंगे। मगर ऐसा नहीं हुआ। उनकी अना ने अम्मी को तोड़ कर रख दिया, मगर नाना जान नहीं झुके और अम्मी ये सह नहीं पाई। जानती हो तानिया, सिर्फ 20 बरस की उम्र में मेरी माँ मर गई। सिर्फ 20 बरस की उम्र में। तानिया के लिए ये खबर नई नहीं थी, लेकिन शयान के लहजे का कर्ब महसूस किए बिना न रह सकी और सर झुका लिया। कौन जिम्मेदार है? मैंने अपनी माँ को खो दिया, किसका कसूर है? और अब्बू? उसने अपने होंठ काटे। मुझे वो कभी जिंदा नहीं लगे। पाने और खोने में अहम वो नहीं होता जो पाया हो, जो खो दिया हो उसका दर्द ज्यादा महसूस होता है। मैं तुम्हें दर्द नहीं दे सकता तानिया। अम्मी ने एक रिश्ते को पाकर एक रिश्ते को खो दिया था, पर उस रिश्ते को खो देने का मलाल जिंदगी भर नहीं गया।
اور تم ایک شایان مصطفیٰ کو پانے کے لیے کتنے رشتوں کو کھو دو گی اور کھو کر کیا جی پاؤ گی؟ تانیہ کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے اور شایان کو اپنا جواب مل گیا۔ فائزہ کو تانیہ کے آنسو دیکھ کر دکھ ہوا تھا۔ تم غلطی پر ہو شایان، تانیہ کو کچھ کھونا نہیں پڑے گا۔ سبھی کہتے ہیں نور الہدیٰ فاروقی بہت مہربان شخص ہیں، گھنی چھاؤں کی طرح ان کے دل میں ہر کسی کا درد سما جاتا ہے۔ وہ اتنے کیئرنگ ہے کہ کسی تھرڈ پرسن کے لیے بھی آؤٹ آف دا وے جا سکتے ہیں۔ وہ کبھی اپنی بیٹی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے، لیکن اظہر فاروقی ان کی کمزوری ہے اور ان کی سافٹ نیچر ہی انہیں کبھی نانا جان سے بغاوت کرنے نہیں دے گی، اور نانا جان مجھے کبھی قبول نہیں کریں گے۔ تمہیں ریجیکٹ کر کے آخر وہ کسے ریجیکٹ کریں گے؟ اپنی ہی بیٹی کے بیٹے کو؟ فائزہ نے دلیل دی۔ وہ اپنی بیٹی کو ریجیکٹ کر چکے ہیں۔ شایان نے اس کی دلیل رد کر دی۔ فائزہ کچھ بول نہ پائی۔ تانیہ بے حس نگاہوں سے کارپیٹ کو گھورتی ان دونوں کی باتیں سنتی جا رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ آج صرف سننے کے لیے ہی یہاں آئی تھی۔ اس نے کہیں بھی کچھ بولنے کی کوشش نہیں کی، مگر شایان کی اگلی ہی بات نے اسے بولنے پر مجبور کر دیا۔ شایان نے کہا تھا نانا جان صرف انا پرست اور سخت مزاج ہی نہیں ہے، وہ ضدی اور گھمنڈی بھی ہیں۔ امی نے ابو سے شادی کر کے ان کا گھمنڈ توڑا تھا اور نانا جان کبھی اس بات کو نہیں بھولیں گے۔ مجھے قبول کرنا ان کے لیے ہار ماننے جیسا ہے۔ انہوں نے وجدان مصطفیٰ سے ہار نہیں مانی، مجھ سے کیسے ہار مان لیں گے؟ بیٹے کی موت ان کی ضد نہ توڑ سکی، تانیہ ان کی ضد کے آگے کیسے ٹھہر پائے گی؟ ان کی ضد ٹوٹ چکی ہے شایان۔ میں نے انہیں آنٹی کو یاد کر کے روتے ہوئے دیکھا ہے۔ میں مانتی ہوں دادا جان اپنی ضد پر اڑ گئے تھے، پر آنٹی نے بھی تو ضد نہیں چھوڑی۔ پھر کون کس سے شکایت کرے؟ مانا وہ غصے میں تھے اور غصے میں انہوں نے آنٹی کو اپنی زندگی اور گھر سے بے دخل بھی کر دیا، تو کیا باپ کو اپنی اولاد سے ناراض ہونے کا حق بھی نہیں؟ اور آخر کتنے عرصے تک ناراض رہتے؟ وہ ایک دن تو مان ہی جاتے۔ چلو مانا آنٹی کو زندگی نے مہلت نہیں دی، پر انکل کو تو انہیں منانے آنا چاہیے تھا۔ آنٹی آخر ان کی اکلوتی بیٹی تھی، اور یہ سن کر وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ دادا جان کا غصہ اپنے آپ ہی ختم ہو جاتا اور وہ انکل کو اور تمہیں اپنے خاندان کا فرد مان لیتے۔ وہ خود کو بابا جان کی طرفداری کرنے سے روک نہیں پائی تو ان کی حمایت میں بول پڑی۔ شایان چپ کر کے اس کی بات سنتا رہا۔ پھر جب وہ چپ ہوئی تو کہا اپنی غلط فہمی دور کر لو، نانا جان امی کے جنازے میں شامل تھے کیا؟ تانیہ سچ مچ حیران ہو گئی۔ نہ ہی کبھی یہ سوچنا کہ وہ اپنی ضد چھوڑ چکے ہیں۔ ان کے آنسو کسی احساس میں بہہ جاتے ہیں، میں نہیں جانتا، لیکن اگر واقعی ایسا ہوتا تو وہ ابو کو نہ صحیح کم از کم مجھے قبول کر لیتے، مگر 27 سال میں وہ ایک بار بھی مجھ سے نہیں ملے۔ ایسے میں تم کیا کہو گی؟ آئی ایم شاکڈ، وہ ہلکے سے بڑبڑائی۔ شایان ایک بار پھر اس کے پاس آ بیٹھا۔ کارپیٹ پر بیٹھ کر اس نے تانیہ کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ تانیہ، میں نے تمہیں خود سے بڑھ کر چاہا ہے، پھر بھی مجھ میں حوصلہ ہے کہ تمہیں کھو دوں، لیکن تم کھو جاؤ گی تو میں سہ نہیں پاؤں گا۔ شایان، تانیہ نے اس کا نام لے کر کچھ کہنا چاہا، پر گلا رند گیا تو وہ چپ ہو کر ہونٹ کاٹنے لگی۔ اسے تکلیف میں دیکھ کر شایان نے دھیرے سے سرگوشی کی۔ آئی ایم سوری۔ تانیہ کی آنکھوں سے آنسو لڑیوں میں بہنے لگے تھے۔ شایان نے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں بھر کے اس کے آنسو پہنچے تو وہ شایان کے ہاتھ تھام کر اور بھی شدت سے رو پڑی، اور روتے روتے اس نے اپنا سر شایان کے کندھے پر رکھ دیا۔ وہ اس کے شانے سے لگی تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی اور شایان لب بھینچے ساکت تھا۔ وہ شخص جسے آپ کبھی تکلیف نہ دینا چاہیں، پھر آپ کے ہاتھوں تکلیف اٹھا کر آپ کے ہی شانے پر سر رکھ کر روئے تو آپ کیا کریں گے؟ فائزہ بھی افسردہ سی کھڑی تھی کہ ہال کے دروازے پر سایوں کو محسوس کر کے اس نے دروازے کی جانب دیکھا۔ وجدان کے ساتھ افاق، سمیرہ اور سمد حیران کھڑے شایان سے لگ کر روتی تانیہ کو دیکھ رہے تھے۔ پاپا، فائزہ کی آواز پر شایان نے یوں ہی بیٹھے ہوئے گردن موڑ کر دیکھا۔ تانیہ نے بھی اس کے شانے سے سر اٹھا کر دیکھا، پھر وہ اٹھی اور آنسو پہنچتے باہر نکل گئی۔ شایان بھی تانیہ کے جاتے ہی اٹھ کر چلا گیا۔ یہ سب کیا تھا؟ شایان کے چلے جانے کے بعد سمیرہ نے فائزہ سے پوچھا، جو پہلے تو ان کو دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی، مگر اب اسے ان کی آمد غنیمت لگ رہی تھی۔ خود پر قابو پا کر وہ بولی، آپ لوگ آرام سے بیٹھ جائیں، میں سب بتاتی ہوں۔
तानिया का यूं गेट से लौट जाना मरियम को अचनबे में डाल रहा था। वो अंदर आकर बाबा जान के कमरे में चली आई। अजीब सी बात है बाबा जान, अभी तानिया आई थी, गाड़ी से निकली भी, फिर कुछ सेकंड फोन पर बात करके वो वापस गाड़ी में बैठकर चली गई। कोई जरूरी काम निकल आया होगा। बाबा जान ने किताब बंद करके चश्मे से उन्हें देखा। बताकर जाने में क्या हर्ज था, अब मैं बैठी परेशान होती रहूंगी। वो बोली तो बाबा जान मुस्कुरा दिए। तो बेटा मत परेशान होना, उन्होंने सुना ही नहीं। ऐसा करती हूँ, उसे फोन कर लेती हूँ। वो बोलकर उठी और कमरे में रखे टेलीफोन सेट से ही नंबर डायल करने लगी। कुछ देर रिसीवर कान से लगाकर उन्होंने वापस रखते हुए कहा, फोन बंद है, आ जाएगी थोड़ी देर में, परेशान क्यों हो रही हो? वो रसान से बोले, आप ठीक कह रहे हैं। नाचार वो खामोश होकर बैठ गई। मगर जब तानिया को गए 1 घंटे से ज्यादा हो गया तो वो अपनी परेशानी छुपा नहीं पाई। इस बीच में वो तानिया का मोबाइल भी ट्राई करती रही, पर कांटेक्ट नहीं हो सका तो उन्होंने नूरुल हुदा को फोन कर दिया। बेकार में परेशान हो रही हो, आ जाएगी, बच्ची नहीं है। फिर जहाँ भी गई है खुद अपनी मर्जी से गई है, पर उसका मोबाइल क्यों बंद है? अच्छा देखो मैं घर आ रहा हूँ, अब तुम आराम से बैठ जाओ, परेशान मत होना। फिर वो कुछ देर में ही घर आ गए थे। अभी तक किसी ने भी खाना नहीं खाया था। नूरुल हुदा चेंज करके आए और खाना लगवा दिया। खाना खाकर उन्होंने बच्चों को सोने के लिए भेजा कि उन्हें सुबह कॉलेज जाना था। बाबा जान को उन्होंने कमरे में जाने को कहा, ना वह खुद ही गए और अब ये तीनों लाउंज में तानिया के आने का इंतजार कर रहे थे। 11:30 बजने तक बाबा जान भी ठीक ठाक परेशान हो गए थे। परेशान तो अब नूरुल हुदा भी थे, मगर चेहरे से कुछ जाहिर नहीं होने दे रहे थे। लेकिन उनका इज़्तिराब भी अब महसूस हो रहा था। वो बार बार तानिया का नंबर ट्राई कर रहे थे। 12 बजे के करीब उसकी कार पोर्च में आकर रुकी तो मरियम एकदम बाहर जाने को खड़ी हो गई। खुद नूरुल हुदा की भी जान में जान आई थी, मगर वो मतानत से बोले, नॉर्मल बिहेव करना, देर सवेर हो जाती है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। मरियम ने इस बात में सर हिला दिया। तानिया लाउंज में आई तो उसका धुआं धुआं चेहरा देखकर नूरुल हुदा और बाबा जान भी परेशान हुए। अपनी जगहों से उठ खड़े हुए। उनके चेहरे देखकर तानिया की नजर घड़ी पे पड़ गई और वो शर्मिंदा सी हो गई। आई एम सॉरी, मुझे देर हो गई। वो तो कोई बात नहीं, मगर मोबाइल तो ऑन रखना चाहिए था। बाबा जान नरमी से उसकी गलती की निशानदेही कर रहे थे। मोबाइल ऑफ तो नहीं है। बोलते हुए उसने अपना मोबाइल चेक किया और बोली, ओहो बैटरी लो है, तुम कुछ ठीक नहीं लग रही। मरीम अपनी फिक्रमंदी छुपा नहीं पाई। तानिया ने कोई जवाब नहीं दिया। वो पास आके उसका गाल थपक कर बोली, जाओ जाकर सो जाओ, तुम्हें आराम की जरूरत है। तानिया रोई तो नहीं, मगर माँ को पास देखकर उसकी आंखें नम हो गईं। वो आहिस्ता से उनके गले लगी। मरियम ने घबरा कर नूरुल हुदा की तरफ देखा, वो भी उलझे हुए लग रहे थे। तानिया क्या हुआ बेटा, परेशान हो? मामा को बताओ बच्चे। वो प्यार से उसकी पीठ थपक कर उसे रिलैक्स कर रही थी, पर वो चुप ही रही तो वो परेशानी से कहने लगी, तानिया बेटा कुछ बोलो। देखो पापा भी परेशान हो रहे हैं और दादा जान भी फिक्रमंद हैं, उनकी तबीयत खराब हो जाएगी। तानिया ने अपने पापा की तरफ देखा और फिर दादा की तरफ। बाकी ही सब परेशान हो गए थे। वो मरियम से अलग होकर उनसे बोली, मैं ठीक हूँ मामा, आप सब टेंस ना हो। कैसे ना हो जब तुम टेंस हो मामा? तानिया उनकी बात काट कर बोली, अंसर अच्छा लड़का है, आप उससे हाँ कह दें। तुम खुश हो? वो उसकी थोड़ी छोड़कर बोली तो तानिया कसदन जरा सा मुस्कुराकर कहने लगी, ऑफ कोर्स मामा, अपनी मर्जी से शादी पर राजी हुई हूँ, किसी ने जबरदस्ती नहीं की, फिर खुश क्यों नहीं होंगी। अच्छा मैं सोने जा रही हूँ, अब सुबह बात होगी। अपनी बात कहकर वो अपने कमरे में जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। लाउंज में खड़े तीनों शख्स अपनी अपनी सोच में गिरफ्त में थे। नूरुल हुदा ने अपना कदम उठाया तो बाबा जान उनका इरादा भांप कर बोले, इस वक्त तानिया को अकेला छोड़ दो, फिलहाल वो कुछ नहीं बताएगी। नूरुल हुदा उनकी तरफ देखकर जहरखंद लहजे में बोले, मैं अपनी बेटी को उसके दुखों के साथ अकेला नहीं छोड़ सकता, जैसे आपने अपनी बेटी को तन्हा छोड़ दिया था। मलिहा के जिक्र पर मरियम के तन बदन में आग लग गई थी, मगर मसलतन वो कुछ बोले बगैर पलटकर अपने कमरे में चली गई। नूरुल हुदा ने एक नजर जाती हुई मरियम को देखा, फिर खुद भी सीढ़ियां चढ़ने लगे। लाउंज में तन्हा रह गए बाबा जान की आंखें नम हो गईं। मलिहा की मौत के लिए नूरुल हुदा मुझे कभी माफ नहीं करेगा।
ان کے گال بھیگتے جا رہے تھے۔ نور الہدا نے تانیہ کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر دیکھا۔ نائٹ بلب کی روشنی میں وہ دوسری طرف کروٹ لیے بیڈ پر لیٹی تھی۔ آہستہ سے دروازہ بند کرتے بیڈ پر بیٹھ کر وہ کچھ بھی بولے بنا اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگے۔ تانیہ نچلا ہونٹ دانتوں میں دبائے بے حس لیٹی رہی۔ پھر اس سے رہا نہیں گیا تو ایک دم سے پاپا کہتی پلٹ کر ان سے لپٹ گئی۔ پاپا کی جان۔ اس کے گرد بازو پھیلاتے نور الہدا نے تانیہ کو اپنے پرشفقت حصار میں لے لیا۔ اس کا نام شیان ہے۔ میں اس سے پہلی بار فائزہ کے گھر پر ملی تھی، پھر وہ کچھ دن بعد یونیورسٹی آیا تھا۔ ان کے سینے پر سر رکھے آنسوؤں کے بیچ اٹک اٹک کر بتانے لگی تھی۔ دھیرے دھیرے سے اسے تھپکتے نور الہدا ہر سیکنڈ کے ساتھ 1 انچ خوف کی دلدل میں دھنستے جا رہے تھے۔ وجدان اور ملیحہ کا ذکر کیے بغیر تانیہ نے اپنے 3 سالوں کا ہر پل کھول کر ان کے سامنے رکھ دیا تھا۔ اپنی سوچوں سے ابھر کر نور الہدا نے اپنے سینے پر سر رکھ کر سوتی تانیہ کو دیکھا۔ نہ جانے وہ کب سو گئی تھی۔ نور الہدا کو یاد آیا وہ بچپن میں بھی اکثر کہانی سنتے ہوئے ان کے سینے پر سر رکھ کر سو جایا کرتی تھی، مگر آج وہ کہانی سنا کر سوئی تھی۔ اس کے چہرے پر آنسوؤں کے نشان دیکھتے ہوئے انہوں نے کہانی کے آخری جملوں کو یاد کیا۔ وہ کہتا ہے مجھ سے شادی نہیں کر سکتا، اس کے پیرنٹس کا کوئی پرابلم ہے، پر آپ فکر مت کریں پاپا، میں اسے بھول جاؤں گی۔ بھول جانا آسان نہیں ہوتا۔ اس کے چہرے سے بال سمیٹ کر ماتھا چومتے ہوئے نور الہدا نے سوچا تھا فائزہ کے پاس الفاظ کا ذخیرہ ختم ہو چکا تھا، پھر اب بولنے کو بچا بھی کیا تھا، سب کچھ تو کہہ چکی تھی۔ ایک نگاہ سب کے چہروں پر ڈال کر وہ کسی کے کہے بنا ہی وہاں سے چلی گئی۔ کس نے سوچا تھا راکھ میں آگ لگ جائے گی؟ خاموشی کو توڑتے ہوئے سمجھ نے وجدان سے پوچھا اب تم کیا کرو گے؟ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پھنسائے بیٹھے وجدان فیصلے پر پہنچ چکے تھے۔ میں ہادی بھائی سے ملنا چاہتا ہوں۔ تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ آفاق برس پڑے۔ اس ملاقات کا کیا نتیجہ نکلے گا جانتے ہو؟ شیان کی بات بالکل ٹھیک ہے، گڑے مردے نہ ہی اکھاڑے جائیں تو بہتر ہے۔ اس معاملے کو یہیں ختم کر دو۔ اگر معاملے کو ہوا دو گے تو بڑے طوفان کھڑے ہونے کا خطرہ ہے۔ اگر طوفان میری زندگی سے نہیں ٹلتے تو کوئی کیا کر سکتا ہے؟ کم از کم خود سے طوفانوں کو دعوت مت دو۔ پھر تمہیں نور الہدا سے بات کرنے کی ضرورت بھی کیا ہے، جب شیان اور تانیہ خود ہی اپنی محبت سے دستبردار ہونے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ سمیرا نے الجھ کر کہا ایسے فیصلے اذیت کے سوا کچھ نہیں دیتے، اور میں شیان کو تکلیف سے گزرتا نہیں دیکھ سکتا۔ آخری سانس بھی اذیت سے لینے کی گارنٹی دے کر قسمت نے شیان کو مجھے سونپا تھا، وہ میرے جینے کی آخری وجہ ہے۔ آفاق نے ترہم سے انہیں دیکھا اور جس دن تم نے قصر فاروقی میں قدم رکھا پھوپھا جان تم سے تمہارے جینے کی آخری وجہ بھی چھین لیں گے، تو کیا کروں؟ اپنے بیٹے کی زندگی گروی رکھ کر اپنی سانسیں ادھار مانگ لوں؟ مجھے یہ سودا منظور نہیں، وہ دو ٹوک انداز میں بولے۔ پھر کہا ملیحہ کہا کرتی تھی محبت بوجھ نہیں ہوتی، پھر بھی جھکا دیتی ہے۔ میں جاننا چاہتا ہوں اس کی بات میں کتنا سچ ہے۔ شیان اپنے گھر کے پورچ میں پولیس جیپ روک کر اترا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا اپنے کمرے میں آ گیا۔ شرٹ کے نیچے جسم کا وہ حصہ جہاں اس نے تانیہ کے آنسوؤں کی نمی محسوس کی تھی اب بھٹے کی طرح سلگ رہا تھا۔ شرٹ پینٹ سے باہر کھینچ کر اس نے گرے باندھ کے بٹن کھول دیے اور دوسرے ہاتھ سے اپنے شانے کو مچلنے لگا، مگر سانس کی آمد و رفت بدستور مشکل ہی رہی۔ اندرونی کشمکش جنون کا روپ دھار چکی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ کا مکہ بنا کر ایک دھار کے ساتھ سامنے دیوار پر دے مارا۔ اب وہ پاگلوں کی طرح چلاتے ہوئے دیوار پر مکے برسا رہا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ زخمی ہو چکے تھے اور ان سے خون بہنے لگا تھا، پھر بھی وہ رکا نہیں۔ اس کے توانا بازوؤں کی طاقت سے دیوار کا پینٹ تک اکھڑ چکا تھا، مگر دیوانگی تھی کہ کم ہونے کے بجائے بڑھتی جا رہی تھی۔ اب اس نے کمرے میں رکھی چیزوں کو اٹھا اٹھا کر پھینکنا شروع کیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا پوری دنیا کو تہس نہس کر دے۔ کرسیوں کو اس نے اپنی ٹھوکر سے الٹ کر رکھ دیا، بیڈ پر سے تکیے اور چادر ہوا میں اچھال دیے۔ سائڈ ٹیبل سے لیمپ اٹھا کر دیوار پر مارنے کا ارادہ تھا کہ اس کے تار میں الجھ کر ساتھ رکھا فریم ٹیبل پر الٹ گیا۔ امی! لیمپ چھوڑ کر اس نے ملیحہ کی تصویر والا فریم دونوں ہاتھوں میں کسی قیمتی مگر نازک شے کی طرح احتیاط سے پکڑ لیا اور اپنی آستین سے فریم کے شیشے کو صاف کر کے
चूमने के बाद सीने से लगाता कमरे के वसत में आकर फर्श पर बैठ गया। दीवानगी आंसुओं में ढल गई थी। तस्वीर पर हाथ फेरता हुआ वो सरगोशियों में कह रहा था, कितने आराम से आप मुझे छोड़कर चली गई। अपने वजूद के हिस्से से कोई ऐसे बेनियाज होता है। जिंदगी के हर पल में मैंने आपकी कमी महसूस की है। कहते हैं औलाद तकलीफ में हो तो माँ कब्र में भी बेचैन हो जाती है। आज मैं अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी तकलीफ से गुजर रहा हूँ। क्या आप चैन से हैं? कैसी माँ हैं? कभी मुझे गोद में नहीं लिया, कभी मुझे लोरी नहीं सुनाई। मैं ठोकर खाकर गिरता तो कभी आपके हाथ मुझे थामने को नहीं बढ़े। तरस गया हूँ आपके एहसास को, पर क्या आज भी मुझे आपकी आगोश नहीं मिलेगी? अम्मी, मैं आपका बेटा हूँ। आप कैसे मेरी तकलीफ पर चुप रह सकती हैं? आज तो आ जाएं। क्या मुझे इतना भी हक नहीं कि अपनी माँ के गले लग सकूं? मलीहा की तस्वीर को सीने में भींचकर वो फूट फूट कर रो पड़ा। आई एम मिसिंग यू अम्मी। अब तक अपनी जिंदगी आपके बगैर ही जीता आया हूँ, पर आज आपके बगैर नहीं रह पाऊंगा। एक बार तो आकर मुझे सीने से लगा लें। अम्मी प्लीज। माए क़यामत के दिन अपनी औलाद को दूध की बहती धारें बख्शेंगी। मैं क्या रोजे हशर भी खाली दामन लेकर आपके पास आऊंगा? कुछ तो मेरे पास भी हो अम्मी। अम्मी प्लीज अम्मी, अल्लाह के लिए। वो 27 साल का भरपूर जवान माँ को पुकारता छोटे बच्चे की तरह मचल मचल कर ऊंची आवाज में रो रहा था। तभी उसके दिल में दबी शदीद ख्वाहिश ने वहमे का रूप धार लिया। खुली खिड़की से आती हवा ने उसकी पेशानी पर बिखरे बालों को समेटा था, मगर शयान को उस हवा पर नरम उंगलियों के लम्स का गुमान हुआ था। फिर उसे महसूस हुआ था कि उन्हीं उंगलियों ने उसके चेहरे पर से नमी को समेटा। उसने सख्ती से भींची अपनी आंखों को धीरे से खोल दिया। आंखों की धुंधलाहट ने एक पैकर को तराशा था। अम्मी, उसकी आवाज में इतना सुकून था जैसे भीड़ में बिछड़े बच्चे को अचानक ही माँ नजर आ जाए। मलीहा ने झुककर उसकी पेशानी पर होंठ रख दिए। 27 साल में पहली बार उसने ममता का लफ्ज महसूस किया था। उसे लगा उसके जलते तपते वजूद में किसी ने पानी के छींटे डाल दिए हों। उसने बेखुद होकर मलीहा की आगोश में सर रख दिया। उसके जुनून को करार आने लगा और एक सुकून सा उसके रगो पै में सरायत कर गया और वो धीरे धीरे आंखें मूंद गया। घर पहुंचते ही वजदान सीधा शयान के कमरे में आए थे। कमरे में फैली अबतरी पर नजर डालकर शयान के पास आ बैठे, जो कारपेट पर बेतरतीबी से लेटा बेसुध सो रहा था और मलीहा की तस्वीर उसके दाएं गाल के नीचे दबी थी। उसके दोनों हाथों की पुष्ट पर जमे खून को देखकर वजदान की पेशानी पर शिकने उभर आई। माँ पर गया है। उसकी दीवानगी भरी जज्बातियत पर वजदान हमेशा यही जुमला दोहराते थे। वो उठकर अपने कमरे में आए और अलमारी से फर्स्ट एड बॉक्स निकाल कर किचन में आ गए। स्टील के बर्तन में थोड़ा सा पानी गर्म किया, फिर उसे होल्डर से पकड़कर वापस शयान के पास आ गए और नीम गर्म पानी में डिटॉल मिलाकर रुई भिगो भिगो कर उसके हाथों पर से जख्म साफ करने के बाद फर्स्ट एड बॉक्स से मरहम निकाल कर लगाया। फिर दोनों हाथों पर बारी बारी पट्टी लपेट दी। इस काम से फारिग होकर वो उठे और तकिया तलाश कर शयान के सरहाने दो जानू होकर बैठे और आहिस्ता से उसका सर अपनी गोद में लेकर मलीहा की तस्वीर उसके गाल के नीचे से निकाली और तकिया रखकर उसका सर तकिए पर डाल दिया। फिर वहीं बैठे शयान के बालों में उंगलियां चलाने लगे। आज वजदान को भी मलीहा बहुत शिद्दत से याद आ रही थी। अगले दिन तानिया दिन चढ़े सोती रही, क्योंकि छुट्टी का दिन था, इसलिए किसी ने जगाया भी नहीं। 12 बजे उठी तो नाश्ते में सिर्फ चाय का कप ही लिया और बाद में सबके साथ दोपहर का खाना खाया। किसी भी तरह के सवाल जवाब से बचने के लिए वो सारा वक्त उमैर और उजैर के साथ रही और खाने के बाद खुद ही क्रिकेट खेलने का प्रोग्राम बना लिया। उजैर बैटिंग कर रहा था, नूरुल हुदा बॉलिंग करा रहे थे, तानिया और उमैर फील्डर्स थे और बाबा जान अंपायर। मरियम स्टैंड में बैठे शायकीन की तरह नारे लगा रही थी, शाबाश, छक्का लगाओ इस बॉल पर। जब तक नूरुल हुदा खुद बेहोश होकर न गिर पड़े, विकेट नहीं छोड़ना। बॉलिंग के लिए भागते नूरुल हुदा रुके और उनकी तरफ देखकर कहा, ओ बीवी, अल्लाह का खौफ करो, शौहर का बहुत हक होता है। वो तरकीब तरकीब बोली, मैं सिर्फ बीवी ही नहीं, माँ भी हूँ और माँ के लिए औलाद से बढ़कर कुछ नहीं होता।
یہاں تک کہ بچوں کا باپ بھی نہیں۔ کم آن عزیر، آج ذرا اپنے باپ کے چھکے تو چھڑاؤ۔ اداس مت ہو پاپا۔ نور الہدا کی اتری شکل دیکھ کر تانیہ ان سے بولی، بیوی نہ صحیح پر بیٹی آپ کے ساتھ ہے۔ تھینک یو سویٹ ہارٹ، وہ مظلومیت سے بولے، مینشن ناٹ۔ بس آپ جلدی سے عزیر کو آؤٹ کریں، پھر میں بیٹنگ کروں گی۔ عمیر گھور کر بولا، دیکھا پاپا، یہ لالچی خاتون آخر آپ کا ساتھ کیوں دے رہی ہے؟ ادھر آؤ، تمہیں بتاتی ہوں۔ وہ ناک پر اینک سے ہی کر کے عمیر پر جھپٹی، جس کو مار کٹائی کرنی ہے شوق سے کر لے، پر یاد رکھنا کسی کو ایکسٹرا ٹائم نہیں ملے گا۔ اوکے اوکے۔ بابا جان کی وارننگ پر سب اپنی پوزیشن پر واپس چلے گئے۔ نور الہدا فاسٹ بالر تھے۔ لمبے رن اپ کے ساتھ انہوں نے بال پھینکی، جسے عزیر نے لان سے باہر بھیج دیا۔ اینڈ دیٹس اے سکس، امپائر نے کمنٹری کی اور مریم تالیاں بجانے لگی۔ بال کے پیچھے بھاگتی تانیہ نے سفید شلوار قمیض میں وجدان کو واچ مین کے ساتھ گیٹ پر دیکھا تو ٹھٹک کر رک گئی۔ پھر فوراً اس نے پلٹ کر نور الہدا اور بابا جان کی طرف دیکھا۔ وہ لوگ بھی وجدان کو دیکھ چکے تھے۔ نور الہدا نے واچ مین کو آواز لگا کر کہا، آنے دو۔ وجدان اجازت ملتے ہی اس طرف آ گئے۔ تانیہ کو انہوں نے قصدن نظر انداز کر دیا تھا۔ نور الہدا بھی کچھ قدم آگے بڑھ آئے۔ السلام علیکم۔ وجدان نے اپنائیت بھری مسکراہٹ کے ساتھ اپنا ہاتھ مسافر کے لیے بڑھایا، جسے تھامتے ہوئے نور الہدا کے چہرے پر ویسی ہی اجنبیت تھی جیسی بابا جان کے چہرے پر تھی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں ہادی بھائی؟ یہ ہادی کون ہے؟ عزیر نے آنکھیں نیچے کر کے عمیر سے پوچھا۔ اس نے کندھے اچکا کر لا علمی کا اظہار کیا، مگر نور الہدا چونک گئے تھے۔ انہوں نے غور سے وجدان کے چہرے کو دیکھا اور پوچھا، آپ ہیں کون؟ انہوں نے دھیرے سے کہا، میرا نام وجدان مصطفیٰ ہے۔ نور الہدا اور بابا جان ٹھٹک گئے، جسے محسوس کر کے بھی وہ بولے، شاید آپ کو یاد نہ ہو، پر میں آپ سے ایک بار پہلے مل چکا ہوں اور آج ہماری دوسری ملاقات ہے۔ نور الہدا نے غور سے انہیں دیکھا، اگر تم وجدان مصطفیٰ ہو تو یہ ہماری دوسری نہیں بلکہ تیسری ملاقات ہے، اور یہ ماننا میرے لیے مشکل ہے کہ تم اس دوسری ملاقات کو کبھی بھول پاؤ گے۔ نور الہدا نے ٹہر ٹہر کر کہا، بہت سی یادیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں انسان بھلا نہیں پاتا، مگر انہیں بھول جانے کی خواہش تو کر سکتا ہے۔ انہوں نے زیر لب کہا، پھر نور الہدا سے بولے، میں جانتا ہوں ہادی بھائی، مجھ سے ملنا آپ اور بابا جان کے لیے کچھ ایسا خوشگوار بھی نہیں، بلکہ شاید بابا جان تو میری صورت بھی نہ دیکھنا چاہتے ہوں، لیکن آپ دونوں سے ملاقات بہت ضروری ہو گئی تھی۔ نور الہدا انہیں دیکھتے رہے، پھر توقف کے بعد کہا، آؤ اندر چل کر بات کرتے ہیں۔ وہ مسکرائے، پھر بابا جان کی طرف مڑے، جو انہیں عجیب سی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ یہ ملاقات آپ کے بغیر ادھوری ہے بابا جان۔ وہ اپنی جگہ سے ہلے بھی نہیں۔ آج تو اسے موقع دیں بابا جان کہ یہ اپنی بات کہہ سکے۔ انہیں خاموش دیکھ کر نور الہدا نے یاست بھرے انداز میں اصرار کیا تھا۔ بابا جان کی آنکھیں جھلملا گئیں۔ وجدان کے چہرے سے نظر ہٹاتے ہوئے وہ آگے بڑھے، پھر وہ تینوں ساتھ ساتھ چلتے ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گئے۔ ماما، آپ انہیں جانتی ہیں؟ تانیہ نے مریم کو کریدا۔ نہیں، اور آپ نے سنا ماما، وہ پاپا کو ہادی بھائی کہہ رہے تھے۔ عزیر نے پوائنٹ آؤٹ کیا تو مریم بھی حیرت کا اظہار کرتے ہوئے بولی، میں نے کسی کو نور الہدا کے لیے یہ نام استعمال کرتے نہیں سنا، شاید پرانے ملنے والے ہوں گے۔ انہوں نے قیاس لگایا، اینی وے میں بہادر کو چائے کا کہہ دوں۔ تانیہ نے کسی کو مخاطب کیے بغیر کہا اور چلتی ہوئی کچن میں آ گئی۔ بہادر، ایک زبردستی چائے اور کچھ سنیکس اندر ڈرائنگ روم میں لے جاؤ، ایک خاص مہمان آیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، کہہ کر بہادر چائے کے انتظامات کرنے لگا۔ کچن کے دروازے تک آ کر تانیہ کو ایک خیال آیا تو وہ واپس پلٹی اور کچن ٹیبل پر چڑھ کر بیٹھتی بہادر سے بولی، پوچھو گے نہیں کون آیا ہے؟ کون آیا ہے تانیہ بی بی؟ تانیہ کی فرمائش پر اس نے پوچھا۔ وہ اس کے رد عمل کو سوچ کر شرارت سے بولی، ملیحہ فاروقی کے شوہر آئے ہیں۔ کیا؟ بہادر نے بڑا سا منہ کھول کر اسے دیکھا۔ سچ کہہ رہی ہوں، اور تمہاری ملیحہ بی بی کا ایک بیٹا بھی ہے۔ وہ بہادر کی حیرت سے ہنس اٹھا کر بولی تو بہادر کا کھلا منہ کچھ اور کھل گیا۔ ملیحہ بی بی کا بیٹا؟ ہاں۔ تانیہ نے سر ہلا کر اس کی شکل دیکھی، جو منہ پر دونوں ہاتھ رکھے تانیہ کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہا تھا۔ آپ بی بی صاحب کے بارے میں ہی بات کر رہی ہیں؟ کرنل صاحب کی بیٹی کے بارے میں؟
ہاں، میں تمہاری بیوی صاحب کے بارے میں ہی بات کر رہی ہوں، ملیحہ فاروقی کے بارے میں۔ کیا آپ بھول گئے انہیں؟ وہ ایک دم ہی افسردہ ہو گیا تھا۔ وہ ایسی نہیں تھی کہ کوئی انہیں بھول جاتا، پر یہاں تو کسی نے انہیں یاد ہی نہیں رکھا۔ پھر اس نے تانیہ کی طرف دیکھ کر اجنبی سے کہا، لیکن آپ نے یہ ابھی کیا بات کہی؟ بی بی صاحب کا تو کوئی بیٹا نہیں ہے اور ان کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ ہنسی، نہیں بہادر، ملیحہ فاروقی کی شادی ہوئی تھی اور ان کا ایک بیٹا بھی ہے جو اے ایس پی ہے۔ جانتے ہو اے ایس پی پولیس کا بڑا افسر ہوتا ہے۔ ہوتا ہوگا تانیہ بی بی، مگر وہ پولیس والا بی بی صاحب کا بیٹا ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ اڑیل پن سے بولا، کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ بی بی صاحب مر گئی تھی۔ تانیہ کتنی ہی دیر ہنستی رہی، پھر کہا، ٹھیک ہے وہ مر گئی تھی، مگر مرنے سے پہلے لوگ شادی بھی کرتے ہیں اور ان کے بچے بھی ہوتے ہیں۔ مگر تانیہ بی بی، ان کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ وہ اب بھی اڑا ہوا تھا۔ تانیہ چھوٹے بچے کی طرح اسے سمجھانے لگی، دیکھو، جب وہ یہاں سے گئی تھی تو ان کی شادی نہیں ہوئی تھی، مگر یہاں سے جانے کے بعد انہوں نے وجدان مصطفیٰ سے شادی کر لی تھی۔ پھر ان کا بیٹا پیدا ہوا اور وہ مر گئی۔ وہ الجھ کر بولا، مگر بی بی صاحب کہیں نہیں گئی تھی، اسی گھر میں ان کی موت ہوئی تھی اور اسی گھر سے ان کا جنازہ اٹھا تھا۔ کیا؟ اب کہ تانیہ حیران رہ گئی۔ جی تانیہ بیبی، بی بی صاحب کنواری مر گئی تھی، ان کی شادی تو کبھی ہوئی ہی نہیں تھی۔ تانیہ کے سر میں دھماکے سے ہونے لگے تھے۔ وہ آہستہ سے ٹیبل سے اتر گئی اور بہادر کہتا جا رہا تھا، پتہ نہیں تانیہ بیبی آپ کو کسی نے کیا بتایا ہے، لیکن ہمیں اس بارے میں بات کرنے سے تختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے۔ وہ تو آپ نے مرنے والی کے بارے میں اتنی بڑی بات کہتی تھی تو ہم بھی بول پڑے، پر آپ آگے ہم سے کچھ نہ پوچھیے گا۔ اور آگے رکھا بھی کیا ہے، وہ بیچاری مر گئی اور ساری باتیں ختم ہو گئی۔ بڑی نیک لڑکی تھی، اللہ جنت نصیب کرے۔ باتیں ختم نہیں ہوئی، اس نے دل میں کہا، باتیں تو شروع ہوئی ہیں۔ جب ملیحہ نے دادا جان کے کسی حکم سے سرتابی نہیں کی تو اسے گمنام کیوں کر دیا گیا؟ اس کی موت کن حالات میں ہوئی اور کیوں اسے پراسرار بنایا جا رہا ہے؟ اور سب سے اہم چیز یہ بات کیوں مشہور کی گئی کہ وہ وجدان مصطفیٰ کی بیوی تھی، اور ان کی اصل بیوی اور شیان کی ماں کون ہے؟ اور اس کی شخصیت کو کیوں چھپایا گیا؟ اور کیوں شیان کو بھی یہ یقین دلایا گیا کہ وہ ملیحہ کا بیٹا ہے؟ سوال ہر طرف بکھرے تھے، پر جواب کہیں نہیں تھا۔ وہ لاؤنج میں آئی اور ڈرائنگ روم کے گلاس ڈور سے اندر دیکھنے لگی، جہاں سے پردہ ہٹا ہوا تھا۔ دادا جان صوفے پر بیٹھے بار بار پہلو بدل رہے تھے اور نور الہدیٰ وجدان کے ساتھ بیٹھے ان کے کندھے پر بازو پھیلائے دھیرے دھیرے بولتے وجدان کی بات بڑے دھیان سے سن رہے تھے۔ وہ پہلے ہی جانتی تھی کہ نور الہدیٰ اور بابا جان کبھی ملیحہ کے بارے میں زبان نہیں کھولیں گے۔ اب اس نے وجدان کا نام بھی اس فہرست میں شامل کر لیا تھا۔ نہ جانے اب یہ تینوں اندر بیٹھے کون سا اسکرین پلے لکھ رہے ہیں۔ وہ تین لوگ جنہیں ملیحہ نے سب سے زیادہ چاہا تھا، اس کے بارے میں سچ بتانے کو تیار نہیں۔ پتہ نہیں اس کی ذات پر جھوٹ کے پردے کیوں ڈالے گئے۔ کوئی ہے تو اسے بیٹی ماننے کو تیار نہیں، اور کوئی کہتا ہے کہ وہ اس کے بچے کی ماں تھی۔ کیا گورکھ دھندا ہے۔ وہ چلتی ہوئی صوفے پر آ بیٹھی۔ کہانی کے 4 بنیادی کرداروں میں سے ایک موت کی آغوش میں چلا گیا اور باقی 3 جو بھی بولیں گے وہ سچ نہیں ہوگا، مگر شاید کہانی کا کوئی ثانوی کردار سچ بولنے پر آمادہ ہو جائے، جیسے سمیرا۔ آف کورس، اس نے اپنے خیال کی تائید کی، سمیرا کو ضرور پتا ہوگا کہ ملیحہ کی موت کیوں اور کیسے ہوئی۔ اگر یہ پتا چل جائے تو باقی کی الجھنیں بھی سلجھ جائیں گی۔ لیکن سمیرا کو میں کہاں ڈھونڈوں گی؟ میں نے تو کبھی ملیحہ کے ننیال میں سے کسی شخص کو قصر فاروقی میں آتا جاتا نہیں دیکھا، تو پھر سمیرا سے میں کیسے ملوں گی؟ وہ سوچنے لگی، میری ممی شیان کی مدر کی کزن ہے۔ تانیہ کو اچانک فائزہ کی بات یاد آئی اور اچھل کر اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ او مائی گاڈ، فائزہ اور شیان کی مائیں آپس میں کزن تھی۔ شیان کی ماں کی حیثیت سے تو سب ملیحہ کو ہی جانتے ہیں، اور فائزہ کی ماں ہے سمیرا آنٹی، اور فائزہ آفاق یعنی سمیرا آفاق۔ اٹس ریئلی امیزنگ۔ وہ ہنسنے لگی۔ میں 3 سال سے اس گھر میں جا رہی ہوں جس کے رہنے والوں کا رشتہ قصر فاروقی سے برسوں پہلے ختم ہو چکا تھا، اور جواد کی انگیجمنٹ والے دن آفاق انکل
पापा के नाम पर चौंके भी तो थे, शक की तो कोई गुंजाइश ही नहीं। और अब आगे की कहानी सुमेरा आंटी सुनाएंगी। वो जोश में चलती अपने कमरे से गाड़ी की चाबी उठाकर पोर्च में आ गई और कुछ की देर में वो फाइजा के घर पर थी। फाइजा ने उसे देखा तो हैरान रह गई। तुम? हाँ मैं, लेकिन तुम इस कदर हैरान क्यों हो? तुम्हें पता है रात तुम्हारे जाने के बाद क्या हुआ? फाइजा अनसुनी करते हुए बोली, मैं शुरू से ही चाहती थी कि तुम्हारी और शयान की शादी हो जाए, और शयान को तुम्हारे पापा का नाम सुनकर ही ऊट पटांग किस्म के खौफ सताने लगे थे। और कल मैंने शयान को झूठ बोलकर इसीलिए बुलवाया था कि तुम दोनों आमने सामने बैठकर बात करोगे तो शायद उसके दिमाग से खौफ निकल जाए। पर तुम भी उसकी बात मान गई तो आखिरी हल यही बचा था कि मैं वजदान अंकल को सब बता दूं, और मैंने उन्हें सब बता दिया। अच्छा, तो इसलिए वो पापा और दादा जान से मिलने घर आ पहुंचे। मैं भी हैरान थी कि इतने सालों में तो वो कभी दादा जान से मिलने नहीं आए, तो आज क्या वजह हो सकती है? क्या वजदान अंकल तुम्हारे घर आए थे? फाइजा पूछने लगी। आए थे नहीं, इस वक्त भी वो कसरे फारूकी में मौजूद हैं। बहुत बदइखलाक हो, इतने बरसों बाद वो तुम लोगों से मिलने आए और तुम उन्हें छोड़कर यहाँ चली आई। फाइजा ने उसे सरजनिश की। उनकी पापा और दादा जान के साथ खुफिया मीटिंग चल रही है, इसलिए मेरी इस बदइखलाकी से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा सुनो, मैं आज खास तौर पर आंटी से मिलने आई हूँ, उन्हें कमरे में बुला लो। वो अपने मतलब की बात पर आ गई। खैरियत? फाइजा ने पूछा। हाँ बस तुम उन्हें बुला लो। ठीक है, वो कहकर उठी और रूम से चली गई। फाइजा बता रही थी, तुम खास तौर पर मुझसे मिलने आई हो? बेड पर बैठने के बाद वो मोहतात अंदाज में बोली, जी आंटी, आपसे कुछ जरूरी बातें करनी है। कहो। एक मिनट। उनकी इजाजत पाकर उसने फाइजा की तरफ रुख किया। फाइजा, हमें कुछ देर के लिए अकेला छोड़ सकती हो? हाँ क्यों नहीं। वो हैरान तो हुई मगर फौरन ही जाने को खड़ी भी हो गई। मैं चाय बना कर लाती हूँ, किसी तकल्लुफ की जरूरत नहीं है। बस इतना ख्याल रखना, जब तक मैं कमरे का दरवाजा खोल न दूं, कोई हमें डिस्टर्ब ना कहे। जैसा तुम कहो। वो कहकर बाहर निकल गई और जाते जाते दरवाजा भी बंद कर गई। जी तो शुरू करें, उसने सुमेरा की तरफ देखकर कहा। तानिया ने महसूस किया कि वो कुछ मुस्तरिब सी थी। मुझे जानती हैं? उन्हें खामोश देखकर तानिया ने सवाल किया। सुमेरा उसके लहजे से समझ गई कि इस सवाल का मतलब क्या था और कहा, तुम नूरुल हुदा की बेटी हो और आप इफ्तिखार हसन की बेटी हैं। तानिया ने उनके चुप होते ही कहा, मेरा मतलब है मलिहा के मामू इफ्तिखार हसन की बेटी। तुम्हें फाइजा ने बताया होगा। उन्होंने फौरन कयास लगाया। नहीं, मुझे मलिहा ने बताया है। सुमेरा ने इस तरह उसे देखा जैसे उसका दिमाग चल गया हो, मगर बहस नहीं की। मैं आपकी बहुत इज्जत करती हूँ, मगर अब लग रहा है मुझे इस रवैये पर एक बार फिर गौर कर लेना चाहिए। वो दानिस्ता बदलिहाज हुई। इस बात से तुम्हारा क्या मतलब है? वो नागवारी से गोया हुई। आपको शर्म नहीं आती? तानिया एकदम से भड़क उठी। जो लड़की आपको अपनी बहन की तरह समझती थी, आप उस पर बहतान लगाती हैं कि वो अपने घर से भाग गई थी। मैंने ये कभी नहीं कहा कि मलिहा घर से भागी थी। वो बल खाकर बोली। तो फिर मलिहा और वजदान की शादी क्यों कर हुई? वो पूछने लगी। मलिहा का अपने बाबा जान के साथ इस इशू पर झगड़ा हो गया था, फिर बात बढ़ गई और इन हालात में उससे घर छोड़कर यहाँ आना पड़ा। बाद में अब्बू और चाचू ने दोनों में सुलह की कोशिश भी की, मगर फूफा जान ने कह दिया कि मलिहा उनके लिए मर चुकी है। इसके बाद सबको यही मुनासिब लगा कि मलिहा की शादी वजदान से कर दी जाए। वो वजदान के साथ भागी नहीं थी, उसे बकायदा रुखसत किया गया था। वो गुस्से से चुबा चुबा कर बोली। तानिया ने सुकून से उनकी बात खत्म होने का इंतजार किया, फिर कहा, उनका इंतकाल किस तरह हुआ? वो एक पल को रुकी और कहा, शयान की पैदाइश पर मलिहा की वफात हो गई थी, मगर किस तरह? वो पूछ रही थी। सुमेरा जिद हो गई। बच्चे पैदा करते वक्त अक्सर औरतें मर जाती हैं, इसमें पूछने वाली क्या बात है? हैरान होने की बात तो है ना? उनकी बात पर गौर करते हुए वो उठी और उनके सामने खड़े होते हुए दोनों बाजू लपेट कर कहा, इसमें हैरान होने वाली क्या बात है? सुमेरा अचनबे से बोली तो तानिया अपने अल्फाज पर जोर देकर बोली, अगर एक ऐसी औरत बच्चा पैदा करते हुए मर जाए जिसके यहाँ कभी बच्चा पैदा ही नहीं हुआ था, तो सुनकर हैरत तो होगी। इस बार सुमेरा कुछ बोल नहीं पाई।
मलिहा की शादी नहीं हुई थी। उसने बड़े सुकून से उन्हें देखते हुए कहा, एक ऐसी लड़की जो मर चुकी है, उसके बारे में इतना बड़ा झूठ कि वो किसी की बीवी और किसी के बच्चे की माँ थी, बोलते हुए आपको शर्म नहीं आई? वो चुप हुई, फिर तंजिया हंसी के साथ बोली, लेकिन आप क्या किसी मरे हुए का लिहाज करेंगी जब आपने जिंदा लोगों का लिहाज नहीं किया? शयान के साथ क्या किया आप लोगों ने? जिसे वो माँ समझता है वो उसकी माँ नहीं है। अगर पता चल जाए उसे तो क्या उसकी हालत हो। और वो बदनसीब माँ जिसने उसे पैदा किया है, उस पर कितना जुल्म किया है आप सब ने। और आज मेरी जिंदगी आप लोगों की वजह से ही बर्बाद हो रही है। ये सोचकर वो मलिहा फारूकी का बेटा है। शयान मुझसे शादी नहीं करना चाहता और मैं सच जानकर भी उससे बता नहीं सकती, क्योंकि मैं जानती हूँ वो कभी नहीं सह पाएगा कि जिस बाप से वो इतनी मोहब्बत करता है, उसी ने उसकी माँ की शनाख्त के हवाले से उसे धोखा दिया। वो रुकी और शिकायती निगाहों से सुमेरा को देखने लगी, जिनकी आंखों से अब आंसू गिरने लगे थे। दादा जान, पापा, वजदान और आप, मलिहा ने हर एक से मोहब्बत की, और उसके मरने के बाद आप सबने उसके साथ क्या किया? पापा और दादा जान यूं उसके जिक्र से लाताल्लुक हो गए जैसे वो कभी पैदा ही नहीं हुई थी। और वजदान, जो मलिहा के लिए यकीन का चेहरा था, उसके चेहरे को धोखा बनाकर अपने बेटे के सामने पेश करते रहे, और आपने वजदान को ऐसा करने दिया। किस कदर बदनसीब थी वो। उसने कभी सोचा भी नहीं होगा कि उसके मरने के बाद उसके साथ ये सब हो जाएगा। सुमेरा के आंसू और भी शिद्दत से बहने लगे, मगर तानिया उस पर तरस खाए बगैर बोलती रही। झूठ का ये महल खड़ा करने की क्या जरूरत थी? बताएं, मेरी और शयान की जिंदगियों को बर्बाद करने का आपके पास क्या जवाब है? जवाब दें। या देने के लिए आपके पास कोई जवाब भी नहीं है? इस्तेज़ाई अंदाज में कहते हुए उसकी आवाज मजीद तेज हो गई। आज तो आंसू बहा रही हैं, मगर जब मलिहा की मौत का तमाशा बना रही थी, उस वक्त आपके आंसू कहाँ थे? मैंने मलिहा की मौत को तमाशा नहीं बनाया, वो चिल्ला उठी। हाँ, वो बदनसीब थी, मगर किसी ने भी नहीं सोचा था कि उसके साथ ये सब हो जाएगा। फिर वो आंसू पहुंचे बगैर होले से बोलने लगी, मुझे आज भी यकीन नहीं आता कि मलिहा मर चुकी है। किसने सोचा था कि वो इस तरह मर जाएगी? जीते जी कभी नहीं सताया और मर कर सबके लिए उम्र भर का अजाब बन गई। उन्होंने तानिया की तरफ देखा। ये कोई परियों की दास्तान नहीं जिसे सुनने के शौक में तुम यहाँ चली आई। जानती हूँ ये परियों की दास्तान नहीं है, मगर परी की दास्तान तो है जो जादू नगरी में खो गई। उनके पास बैठते हुए तानिया ने इस बार आसान से कहा था। सुमेरा भीगी आंखों से उसे देखने लगी और धीरे धीरे माजी के पर्दे हटाने लगी। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल ऑडियो बुक्स टैक्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।